अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। अम्मा अम्मा एक जगह से इंटरव्यू कॉल आ गई है। वो आंगन ही से चिल्लाती हुई अंदर आई तो उसके हाथ में लफाफा देखकर अम्मा ने इश्तियाक से पूछा, उबैद का ख़त है क्या? उसकी खुशी पल में गायब हो गई और फ़ौरन जवाब भी न दे सकी। सर झुकाकर लफाफा उलट पुलट कर देखने लगी और भाभी ने बावर्ची खाने ही से उसके हाथ में लफाफा देख लिया था। वो भी काम छोड़कर उसके पीछे चली आईं और अब दरवाजे में खड़ी उसके जवाब का इंतज़ार कर रही थीं। बताऊँ ना, किसका ख़त है? अम्मा ने हद दर्जा बेसब्री का मुजाहिरा किया तो वो गहरी सांस खींचकर बोली, भैया का नहीं है। भाभी उसका जवाब सुनते ही वापस पलट गई और अम्मा ने बेदिली से पूछा, फिर किसका है? किसी का नहीं है। एक जगह नौकरी की दरख्वास्त दी थी, उन्होंने इंटरव्यू के लिए बुलाया है। अम्मा ही की तरह उसने भी बेदिली से जवाब दिया और लफाफा खोलने लगी। कितनी जगहों पर दरख्वास्त दे रखी थी इसने और कितना इंतज़ार किया था कि कहीं से तो कॉल आए, और अब इस लफाफे ने कितनी हलचल मचा दी थी। अम्मा और भाभी जितनी मुश्ताक थीं उतनी ही मायूस नज़र आ रही थीं, और अगर पहले मरहले पर उसे ना पता चल जाता तो उसकी अपनी भी यही कैफियत होती। बहरहाल इंटरव्यू की तारीख देखकर उसने कागज़ दोबारा लफाफे में डाला। फिर अम्मा से पूछने लगी, अम्मा भैया को गए हुए कितने दिन हो गए हैं? दिन? अम्मा ने ताज्जुब से उसे देखकर कहा, पूरे 6 महीने हो गए हैं। 6 महीने? वो सोच में पड़ गई और अम्मा अपने आप बोलने लगीं, इतना गैर जिम्मेदार तो नहीं था। देखो बाही जाकर सब बुला बैठा है, एक ख़त खैरियत का नहीं लिखा। अगले महीने खैर से नबीला की गोद भरने वाली है, उसका भी कोई ख्याल नहीं। हाँ, भाभी बेचारी बहुत परेशान है। परेशानी की बात नहीं है क्या? यहाँ तो हर दम उसके आगे पीछे फिरता था, और अब भाभी को आते देखकर अम्मा खामोश हो गईं और वो ज़बरदस्ती मुस्कुराकर बोली, आए भाभी, आप किन कामों में उलझी हुई हैं? बस 2-4 बर्तन रखे थे, वही धो रही थी। तुम बताओ किसका ख़त है? भाभी पहले सुन चुकी थी कि उबैद का ख़त नहीं है, इसलिए सरसरी अंदाज में पूछा, और इस बार उसने खुशी से जवाब दिया, इंटरव्यू है, कल जाना है। तुम जॉब करोगी? भाभी ने यूं ही आम से लहजे में पूछ लिया और वो ज़रा सा हंसकर बोली, क्यों, क्या मैं जॉब नहीं कर सकती? हालांकि ये वाकई उसके लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो खासी डरपोक और बुज़दिल किस्म की लड़की थी, और भाभी ने भी शायद इसीलिए पूछा था। जवाबन वो हंसी और भाभी तो खामोश हो रही, लेकिन अम्मा बोल पड़ी, क्यों नहीं कर सकती? माशाल्लाह पढ़ी लिखी समझदार हो। अगर वक्त पर तालीम काम ना आए तो फिर क्या फ़ायदा ऐसी तालीम का? यूं भी घर में बेकार बैठी रहती हो। वो चुपचाप सुनती रही। फिर सारा दिन वक्फे वक्फे से अम्मा उससे ऐसी बातें करके उसे हौसला देती रहीं, क्योंकि वो उसे बहुत अच्छी तरह जानती थीं। स्कूल और कॉलेज में भी बड़ी मुश्किल से जाती थी। अगर अम्मा सख्ती ना करती तो शायद इब्तदाई क्लासों के बाद ही वो घर बैठ जाती, और इस वक्त अम्मा ने तो ना सोचा था कि उसे नौकरी करनी है। बस इनकी ख्वाहिश थी कि इनके बच्चे खूब पढ़ लिख जाएं। बड़े उबैद भैया थे, बीकॉम के बाद उनका अपना इरादा भी मज़ीद पढ़ने का था, लेकिन अब्बा के इंतकाल के बाइस इन्हें तालीम को खैर बात कहना पड़ा और उन्होंने जॉब कर ली। उस वक्त वो इंटर में थी और उसे पढ़ने का शौक़ तो था, लेकिन वो बाहर निकलने से बहुत घबराती थी। उसकी भी वजह थी, बहुत छोटी सी थी, गालबन 5-6 साल की। एक रोज़ बाहर खेलते हुए घर से कुछ दूर निकल गई। खेल के दौरान तो एहसास नहीं हुआ, लेकिन जब सब अपने अपने घरों को चले गए तब उसे अपना घर कहीं नज़र नहीं आया। एक ही जैसी गलियां थीं, वो इधर से उधर भटकती फिरी। जब थक गई तो रोने लगी। एक आदमी ने करीब आकर रोने का सबब पूछा, फिर बहलाया कि वो उसे उसके घर पहुंचा देगा, और फिर बजाय उसे घर पहुंचाने के गोद में उठाकर किसी और ही रास्ते पर चल निकला। यकीनन पर्दा फरोश था। वो तो उसकी किस्मत अच्छी थी कि मोहल्ले के किसी आदमी ने देख लिया, और चूंकि पर्दा फरोश भी शक्ल ही से कुछ मशकूक लग रहा था, इसलिए मोहल्ले का आदमी नज़रअंदाज नहीं कर सका। उसे रोककर पूछा कि बच्ची को कहाँ ले जा रहे हो, और वो इस कदर घबराया कि उसे फेंक कर भाग खड़ा हुआ। फिर वो घर तो पहुँच गई थी, लेकिन जिस तरह वो माजरा सुनाकर अम्मा ने उसे डराया धमकाया, तो उस वक्त से उसके अंदर एक खौफ बैठ गया था, जिसे बाद में खुद अम्मा भी नहीं निकाल सकी। अभी तक रास्ता चलते हुए उसे यूं लगता जैसे हर शख्स उसके ताक़ुब में आ रहा हो। स्कूल में मैट्रिक तक अब्बा खुद उसे छोड़कर आते थे और वापसी पे भैया ले आते। उसके बाद अब्बा ने एक नए इलाके में अपना घर ख़रीद लिया। यूं वो पुराना मोहल्ला छूट गया और नई जगह से 1-2 लड़कियां कॉलेज जाने वाली मिल गई, तो वो इनके साथ आने जाने लगी। किसी दिन वो लड़कियां ज़हरा और शबीना छुट्टी कर लेती तो उसकी भी छुट्टी हो जाती थी। अम्मा लाख डांटती कि आखिर कब तक दूसरों के सहारे चलोगी, लेकिन उसका एक ही जवाब होता, बस मैं अकेली नहीं जा सकती।
پھر ابا کے انتقال کے بعد جہاں بھیا کی پڑھائی چھوٹ گئی وہاں اس نے بھی سوچا کہ گھر بیٹھ جائے، لیکن اللہ کی مہربانی سے بھیا کو جلد ہی نوکری مل گئی اور اماں نے اسے گھر نہیں بیٹھنے دیا، بی اے کروا کر دم لیا، اور ابھی وہ بی اے سے فارغ ہوئی تھی کہ اماں کو بھیا کی شادی کرنی پڑی۔ حالانکہ ان کا خیال پہلے اس کی شادی کرنے کا تھا، لیکن نبیلہ جو اماں کی بھانجی تھیں، 5 سال کی عمر میں اس کی اماں کا انتقال ہو گیا تھا اور کچھ ہی عرصے بعد اس کے ابا نے دوسری شادی بھی کر لی۔ دوسری ماں روایتی سوتیلی ماں ثابت ہوئی۔ اس وقت اماں نے چاہا تھا کہ نبیلہ کو اپنے پاس لے آئیں، لیکن اس کے ابا نے منع کر دیا تھا، اور ظاہر ہے اماں زبردستی تو کر نہیں سکتی تھیں، لیکن اسی وقت انہوں نے سوچ لیا تھا کہ نبیلہ کو بہو بنا کر لے آئیں گی، اور گو کہ ابھی اس کا وقت تو نہیں آیا تھا کیونکہ وہ پہلے اپنی بیٹی سے فارغ ہونا چاہتی تھیں۔ لیکن ایک روز نبیلہ خود ہی چلی آئی اور اس نے رو رو کر اماں کو بتایا کہ اس کی ماں ایک بوڑھے سے اس کی شادی کر رہی ہے۔ تب اماں کو اور تو کچھ نہیں سوجھا، اسی وقت محلے کے چند لوگوں کو بلا کر عبید اور نبیلہ کا نکاح کر دیا۔ بعد میں نبیلہ کی اماں ابا لینے آئے تو صحیح، لیکن اس وقت ان کا بس نہیں چلا کیونکہ لڑکی اپنی مرضی سے شوہر کو پیاری ہو چکی تھی، اور یہ کوئی سال بھر پہلے کی بات تھی۔ اس وقت عبید بھیا باہر جانے کی کوششوں میں لگے ہوئے تھے اور ہرگز شادی کرنے کے حق میں نہیں تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ابھی بیوی بچے برداشت نہیں کر سکتے، پہلے باہر جائیں گے، 2-3 سال کے بعد یہاں آ کر اپنا کاروبار کریں گے، اس کے بعد پہلے بہن کو رخصت کریں گے، پھر اپنی شادی کا سوچیں گے۔ لیکن وہی بات کہ تقدیر کے سامنے انسان بے بس ہے، خواہ کچھ بھی سوچ لے، ہوتا وہی ہے جو اوپر والے نے لکھ دیا ہے۔ پہلے ابا کے انتقال کے باعث تعلیم چھوٹی اور اب اماں نے شادی کی زنجیر پہنا دی، لیکن یہ بھی ہے کہ ہر بار انسان مجبور ہو کر بیٹھ نہیں جاتا۔ عبید بھیا جو شادی کے حق میں نہیں تھے، نبیلہ کو پا کر گویا انہیں اپنی منزل مل گئی۔ ابتدائی 2 مہینے تو وہ بڑے خوش اور مگن سے تھے، پھر جب نبیلہ امید سے ہوئیں تو غالباً نئی ذمہ داری کو سوچتے ہوئے انہیں وسائل کم لگنے لگے اور وہ ایک بار پھر باہر جانے کی تگ و دو میں لگ گئے۔ گو کہ اب اماں نہیں چاہتی تھیں کہ وہ باہر جائیں، اور نبیلہ کا تو رو رو کر برا حال تھا، لیکن ان پر دھن سوار ہو چکی تھی۔ اماں کے سامنے اپنی ذمہ داریاں گنواتے اور نبیلہ کو بہلا دیتے۔ تمہاری گزشتہ زندگی میرے سامنے ہے، کبھی کوئی سکھ نہیں دیکھا تم نے، اب میں تمہیں اچھی اور آسودہ زندگی دینا چاہتا ہوں۔ 2-3 سال کی بات ہے، گزرتے پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اور نبیلہ جسے ایک عمر کے بعد محبت ملی تھی، وہ ہرگز بھی اس میں 2-3 سالوں کا وقفہ نہیں چاہتی تھی، اور عبید پر اگر اس کی گریہ زاری کا اثر ہوا بھی تب بھی انہوں نے اپنا جانے کا ارادہ ملتوی نہیں کیا۔ باہر بھیجنے والی مختلف کمپنیوں کے چکر لگاتے رہے، لیکن وہ سب جتنا پیسہ مانگتی تھیں وہ ان کے پاس نہیں تھا۔ پھر ایک ایجنٹ سے ان کی ملاقات ہوئی جس نے کمپنیوں کی نسبت کم پیسہ مانگا، لیکن آگے ملازمت کی ذمہ داری نہیں لی، اور انہوں نے سوچا بس ایک بار باہر نکل جائیں، آگے ملازمت وہ خود تلاش کر لیں گے۔ یوں سب کو اچھے دن کی آس دلا کر وہ رخصت ہو گئے، اور جب تک انہیں روکنا اختیار میں تھا اماں اور نبیلہ نے ہر حربہ استعمال کیا، لیکن جب وہ چلے گئے تو پھر ظاہرہ وہی آس کی ڈور ہی رہ جاتی تھی جو وہ تھما گئے تھے، اور آنکھیں بھی وہی خواب دیکھنے لگیں جن کی جھلک وہ دکھلا گئے تھے۔ انہوں نے بتایا تھا کہ یہاں سے سنگاپور اور وہاں سے جانے کس راستے سے وہ ملائیشیا جائیں گے، اور اسی حساب سے 10ویں دن سے اماں نے خط کا انتظار شروع کر دیا، اور نبیلہ تو جہاں دروازے پر آہٹ ہوتی بھاگی جاتی، لیکن پتہ نہیں کیا بات تھی کہ 6 مہینے ہو گئے تھے اور ابھی تک خیریت سے پہنچنے کا خط بھی نہیں آیا تھا۔ تشویش کی بات تو تھی، سو اندیشے اٹھتے ڈراتے، لیکن کوئی کیا کر سکتا تھا ان کی فکر۔ پھر یہاں گھر میں ایک وہی کمانے والے تھے۔ لاکھ فکریں ہوں پیٹ تو روٹی مانگتا ہے، یوں ان کے جانے کے 2 مہینے بعد ہی اماں کو زیادہ گھر کی فکر ستانے لگی۔ اگر وہ خود سلائی کڑھائی میں ماہر ہوتی تو بہت خاموشی سے مشین سنبھال لیتی۔ انہیں سلائی آتی تو تھی، لیکن وہی گزارے والی بات تھی کہ اپنے کپڑے خود سی لیے۔ بہرحال بہت سوچنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچی کہ آخر رابعہ کی تعلیم کس دن کام آئے گی، لیکن اس کے ساتھ وہی مسئلہ تھا کہ وہ گھر سے نکلتے ہوئے ڈرتی تھی۔ پہلے وہی کہتی رہیں کہ نوکری کرنا اس کے بس سے باہر ہے، لیکن پھر گھر کے حالات دیکھتے ہوئے اسے خود میں تھوڑی ہمت پیدا کرنی پڑی۔ ظاہر ہے اور کون تھا، گزشتہ 2 مہینوں سے وہ کتنی جگہوں پر درخواست بھیج چکی تھی، اور آج پہلی بار انٹرویو کال آئی تھی تو جہاں وہ خوش تھی وہاں اس کا ڈر بھی ساتھ ساتھ تھا۔ اماں کے سامنے کچھ نہیں کہا، البتہ رات میں جب کپڑے استری کرنے کھڑی ہوئی تو دبے لفظوں میں نبیلہ سے کہنے لگی، بھابھی میں جاؤں گی کیسے؟ نبیلہ اپنا بستر صاف کرنے میں لگی تھی، سمجھی نہیں وہ کس حساب سے کہہ رہی ہے، جب یہ بڑے آرام سے بولی، بس سے۔ اوفو، بس سے تو جاؤں گی، لیکن اکیلی کیسے؟ نبیلہ کمر پر ہاتھ رکھ کر سیدھی کھڑی ہوئی، پھر اسے دیکھ کر ہنسنے لگی۔ ہنسنے کی نہیں ہو رہی،
वो पीठ मोड़कर जल्दी जल्दी इसी करने लगी। तुमने बात ही ऐसी की है कि हंसी आ गई, वरना किस कमबख्त का हंसने को दिल चाहता है। नबीला अपनी जगह पर लेटते हुए बोली और कदरे तौक़ुफ़ के बाद फिर कहने लगी, वाकई ये तुम पर जुल्म है, और उबैद को मालूम भी था कि इस घर में लाइन से तीनों औरतें कुछ नहीं कर सकती, फिर भी इस तरह छोड़कर चले गए। मेरा ख्याल है भैया गए ही इसलिए हैं कि हम कुछ करना सीख जाए। नबीला के लहजे का तासुफ महसूस करके उसने हल्के फुल्के अंदाज में कहा, नहीं राबिया, ये तो खुद को बहलाने वाली बात है। अच्छा छोड़ें, ये बताएं, आपके ख्याल में मुझे नौकरी मिल जाएगी? उसने खूबसूरती से बात बदली। मैं क्या कह सकती हूँ, वैसे तुम्हारा अपना क्या ख्याल है? मुझे तो 1% भी उम्मीद नहीं है। वो साफ गोई से बोली। क्यों? इसलिए कि वहाँ और भी लड़कियाँ होंगी, और जाहिर है मैं जब ढंग से बात ही नहीं कर सकूँगी तो। उसने मायूसी से सर रफ़ी में हिलाया। बेवकूफ़ हो तुम, ख्वामखा डरती हो, बस ज़रा सा अपने अंदर इत्तेमाद पैदा कर लो, फिर तुम्हारी तरह कोई बोल नहीं सकता। नबीला ने उसकी हिम्मत बंधाई। सच कह रही हैं? बिल्कुल सच, बस तो कल मेरी नौकरी पक्की, वो कहते हुए अपनी जगह पर आ लेटी। वो मतलूबा दफ्तर पहुंच गई थी, लेकिन जो उसकी हालत थी ये वही जानती थी। हाथ पांव ठंडे हो रहे थे और चेहरे से गर्म भाप निकल रही थी। बार बार ठंडे हाथों से चेहरा थपथपाती अपनी बारी का इंतजार करने लगी। दिल ही दिल में कुरानी आयात का विर्द भी कर रही थी। हकीकतन बड़ा मुश्किल वक्त था, खसूसन उसके लिए। कितनी बार दिल चाहा यहीं से वापस पलट जाए, लेकिन हालात अब ऐसे हो गए थे कि अगर 1 महीना और आमदनी का कोई जरिया ना बना तो यकीनन फाकों की नौबत आ जाएगी। फिर अगले महीने नबीला की यहाँ विलादत भी तो होने वाली थी। पता नहीं क्या होगा। वो यही सोचकर कुढ़ रही थी कि उसका नाम पुकारा गया। चौंक कर खड़ी हुई और अंदर जाते हुए सचमुच उसकी टांगें कांप रही थीं। तशरीफ़ रखिए, बैठने को कहा गया तो वो महज खुद को गिरने से बचाने की खातिर फ़ौरन बैठ गई। उसके बाद पता नहीं क्या क्या सवाल हुए, वो गायब दमागी से जवाब देती रही। फिर उसने महसूस किया अचानक खामोशी छा गई है। कुछ डरते डरते पलकें उठाईं तो सामने बैठा शख्स पुरसोच अंदाज में उस पर नज़रें जमाए बैठा था। वो मज़ीद नर्वस हो गई और राह फरार भी ढूंढने लगी, लेकिन खुद से उठकर जाने की हिम्मत नहीं थी। कितनी देर बाद उन्होंने गहरी सांस खींची। फिर उसे मुखातिब किया गया, मिस राबिया। वो खुद पर काबू पाने में बुरी तरह नाकाम हो रही थी। बड़ी मुश्किल से जी की आवाज़ निकाल सकी। आप प्लीज़ वहाँ तशरीफ़ रखें, मैं अभी आपसे बात करता हूँ। उसने इशारे की समत बाएं तरफ देखा, फिर उठकर वहीं आ बैठी। अजीब सी उलझन, समझ में नहीं आ रहा था यहाँ क्यों बिठाया गया है और मज़ीद क्या बात करनी है, जबकि दूसरी लड़कियाँ तो सवाल जवाब के बाद बाहर जा रही थीं। वो बेध्यानी में उस शख्स को देखने लगी। अच्छा खासा उधेड़ उम्र, कनपट्टियों पर बाल सफ़ेद, अलबत्ता चेहरे पर तफक्कुर से बात कर रहा था। उससे धीरे धीरे उसके अंदर का खौफ कम होने लगा। जब तमाम लड़कियों के इंटरव्यू हो चुके तब फिर उसकी बारी आई। आइए बीबी, यहाँ आ जाएं। और इस बार वो कदरे सहूलत से उठकर इनके सामने आ बैठी तो उन्होंने हल्के फुल्के अंदाज में पूछा, ये बताइए यहाँ आते हुए आप इतना डर क्यों रही थीं? अब तो नहीं डर रही। वो जितनी बेसाख्तगी से बोली उतना ही बेसाख्ता उनका कहका था। वेरी गुड। कुछ देर तक इसी अंदाज में इस्पात में सर हिलाते रहे, फिर संजीदा होकर कहने लगे, ऐसा है बीबी कि जिस जॉब के लिए आपने अप्लाई किया है उसके लिए आप बिल्कुल मौजू नहीं हैं। मुझे बहुत फ़ाल लड़की चाहिए। जी? उसने मायूसी से सर झुका लिया तो कदरे तौक़ुफ़ से कहने लगे, आपको मैं एक और जॉब ऑफ़र कर सकता हूँ, लेकिन शायद इसके लिए आप राज़ी ना हो। उसने फ़ौरन सर उठाकर यूँ देखा जैसे कह रही हो आप बताएं तो सही, और उसके इस अंदाज से वो समझ गए कि वो वाकई ज़रूरतमंद है। अच्छी तनख्वाह के एवज़ इनकी पेशकश कबूल कर लेगी, और चूँकि पहले से इनके जहन में बाकायदा कोई मनसूबा नहीं था, बस अभी उसे देखकर ही ये ख्याल आया था। जब ही उन्होंने फ़ौरन कुछ कहने से गुरेज किया और इंटरकॉम पर चाय का कहकर कमरे से निकल गए तो उसने बहुत ढीले ढाले अंदाज में सर को कुर्सी की पुष्ट पर टिका दिया और ख़ुद ही सोचने लगी, पता नहीं क्या काम है जिसके बारे में उनका ख्याल है कि मैं राज़ी नहीं होंगी। कुछ देर बाद दरवाजे पर आहट सुनकर वो सीधी हो बैठी। इनके पीछे चपरासी चाय लिए आ रहा था। वो सवालिया नज़रों से इन्हें देखने लगी तो वो चाय की तरफ इशारा करके बोले, प्लीज़। उसने खामोशी से कप अपनी तरफ खिसका लिया और 1-2 घूंट लेने के बाद इन्हें देखा। वो फिर इसी पुरसोच अंदाज में उस पर नज़रें जमाए बैठी थी। उसके देखने पर कहने लगे, हाँ बीबी, पहले तो मैं ये कहूँगा कि इस वक्त मैं जो कहने जा रहा हूँ वो बात सिर्फ आपके और मेरे दरमियान रहेगी, ख्वाह आप इत्तफाक करें या ना करें। ओके। उसने ज़रा सा सर इस बात में हिला दिया, जबकि उसका दिल अंदर ही अंदर बैठने लगा था कि पता नहीं ऐसी क्या बात है। और कदरे तौक़ुफ़ से वो कहने लगे, मेरा एक बेटा है। साल भर पहले तक वो बहुत खूबसूरत नौजवान था, आला तालीम याफ्ता और खुश अखलाक, अपने हल्के में बेहद मकबूल। मेरा ख्याल है आप समझ सकती हैं
کہ ایک بڑے خاندان کا لڑکا جو خوبصورت بھی ہو، تعلیم یافتہ بھی اور دولت مند بھی، کس طرح لوگ اسے سراہتے ہوں گے۔ لہٰذا مختصر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سال بھر پہلے وہ اپنی کسی دوست کی لیبارٹری میں اس کے ساتھ کھڑا تھا کہ وہاں اس کے ساتھ ایک حادثہ ہو گیا۔ کسی کیمیکل کی تیاری کے دوران بوتل پھٹ گئی اور میرا بیٹا جو قریبی کھڑا تھا، سارا کیمیکل اڑ کے اس کے چہرے کو بری طرح جھلسا گیا۔ پھر گو کے علاج سے وہ ٹھیک تو ہو گیا، لیکن اس کے چہرے کی ہیت ہی بدل گئی۔ مجھے یہ کہتے ہوئے دکھ ہوتا ہے کہ عام آدمی اسے دیکھ کر اگر ڈرتا نہیں تو منہ ضرور پھیر لیتا ہے۔ وہ گہری سانس لے کر کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے، یوں جیسے بیٹے کا دکھ رگ رگ میں سرایت کر رہا ہو۔ وہ اسی خاموشی سے ان پر نظریں جمائے بیٹھی رہی، جبکہ اندر دل کی رفتار اور مدھم ہوتی جا رہی تھی، بالکل اسی طرح جیسے بچپن میں کہانی کے دوران اچانک خوفناک جن کی آمد پر اس کی کیفیت ہوتی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ پھر گویا ہوئے۔ وہ جو بہت مقبول تھا، لوگ اس سے محبت بلکہ جان دینے کے دعوے کرتے تھے، وہ سب اس سے دور ہو گئے، اور دوستوں کی بے اعتنائیوں نے اسے بری طرح توڑ کر رکھ دیا ہے۔ اور بات صرف دوستوں کی نہیں، عام آدمی بھی اسے دیکھ کر منہ موڑ لیتا ہے۔ اپنے لیے لوگوں کا یہ رویہ دیکھ کر وہ اتنا دل برداشتہ ہوا کہ خود کو اپنے کمرے تک محدود کر لیا۔ ابھی بھی وہ کہیں آتا جاتا نہیں ہے، نہ ہی گھر میں کسی کی آمد پسند کرتا ہے۔ عجیب بدمزاج سا ہو گیا ہے، اکھڑا اکھڑا اپنے آپ سے اور ساری دنیا سے خفا سا لگتا ہے۔ حالانکہ سرجری سے اس کا چہرہ ٹھیک ہو سکتا ہے، لیکن وہ اس پر تیار نہیں ہوتا۔ وہ یوں بول رہے تھے جیسے اپنے آپ سے باتیں کر رہے ہوں، اور اس کی سمجھ میں یہ نہیں آ رہا تھا کہ وہ یہ سب اسے کیوں بتا رہے ہیں۔ ابھی وہ خود سے قیاس کرنے لگی تھی کہ وہ کہنے لگے، اس کی تنہائی کے خیال سے میں نے سنی کو اپنے پاس رکھ لیا ہے۔ سنی میرا نواسا ہے، 6-7 سال کا چھوٹا بچہ، اور میرا بیٹا اس کے ساتھ قدرے خوش رہتا ہے۔ ایکسکیوز می سر، وہ بے حد الجھن محسوس کر رہی تھی، بالآخر بول پڑی، میری جاب کیا ہے؟ آپ کو میرے گھر جانا ہے اور آغا کو دیکھ کر نہ تو ڈرنا ہے اور نہ منہ موڑنا ہے، بلکہ اپنے رویے سے آپ کو اسے یقین دلانا ہے کہ وہ قابل نفرت نہیں ہے۔ جی، وہ کچھ سمجھی کچھ نہیں سمجھی، اور وہ اس خیال سے کہ کہیں وہ صاف انکار نہ کر دے، کہنے لگے، یہ کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے، پھر آپ کو جاب کرنی ہے اور یہی آپ کی جاب ہے۔ جاب؟ وہ پریشان ہو گئی، بھلا یہ کیا جاب ہوئی؟ اور وہ کچھ دیر تک اسے دیکھتے رہے، شاید اپنی بات ٹھیک سے سمجھا نہیں سکے تھے۔ اسی خیال کے تحت کہنے لگے، دیکھیں بی بی، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آپ کو کہیں اور جاب نہیں ملے گی، لیکن بہت مشکل سے ملے گی، اس لیے کہ ایک تو آپ سادہ گریجویٹ ہیں، دوسرے آپ کے پاس تجربہ نہیں، پھر نہ کوئی کورس کیا ہے، تو اس حساب سے کوئی پرائیویٹ اسکول ہی آپ کو ٹیچر رکھ سکتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں پرائیویٹ اسکول کی جاب سے بے روزگار ہونا بہتر ہے، جس سے ایک اکیلے انسان کی ضروریات پوری نہیں ہو سکتی۔ خیر یہ الگ بات ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس جاب سے آپ نہ صرف کچھ سیکھ لیں گی بلکہ تجربے کا سرٹیفکیٹ بھی آپ کے پاس آ جائے گا۔ ایکسکیوز می سر، میں آپ کی بات بالکل نہیں سمجھ رہی، بھلا آپ کے گھر میں آنے جانے میں کیا سیکھوں گی؟ اس نے الجھن آمیز لہجے میں کہا تو انہیں قدرے اطمینان ہوا کہ اس نے صاف انکار نہیں کیا۔ گہری سانس کھینچ کر بولے، بی بی، آفس کا وقت صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک ہے، اور یہ سارا وقت آپ کو میرے گھر نہیں رہنا، آپ صبح آفس آئیں گی، یہاں میں کسی بھی شعبے میں بطور معاون آپ کو لگا دوں گا، خواہ پبلک ڈیلنگ، خواہ کمپیوٹر آپریٹر، جو بھی شعبہ آپ کو مناسب لگے، آپ بڑے آرام سے سیکھ سکتی ہیں۔ پھر اول تو یہیں آپ کی جاب پکی ہو جائے گی، کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں، یا پھر آپ کی مرضی۔ بہرحال اس تمام وقت میں سے آپ کو 1-1.5 گھنٹے کے لیے گھر جانا ہوگا۔ اب وہ ان کی بات پوری سمجھ گئی اور پرسوچ انداز میں ذرا سا سر ہلایا، لیکن حامی نہیں بھری، بلکہ خود اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے، اور اسی ششپنج میں دیکھ کر وہ کہنے لگے، میں آپ کو مجبور نہیں کر رہا، آپ اچھی طرح سوچ لیں، اگر دل مانے تو کل آ جائیے گا، میں آپ کو باقی تفصیل سمجھا دوں گا۔ جی، اس نے اچانک خود کو آزاد محسوس کیا اور فوراً جانے کی اجازت چاہی۔ پھر باہر آ کر اس نے پلٹ کر نہیں دیکھا، بلکہ یوں تیز تیز قدم اٹھانے لگی جیسے جلد سے جلد یہاں سے دور چلی جانا چاہتی ہو۔ عجیب سی وحشت سوار ہو گئی تھی، اور خوف الگ کے کہیں وہ اس کے تعاقب میں تو نہیں آ رہے۔ گھر میں داخل ہوئی تو پھر جان میں جان آئی، اور فوراً سوچا کہ دوبارہ وہاں نہیں جائے گی۔ کیا ہوا؟ اماں نے اسے دیکھتے ہی پوچھا، تو وہ کندھے سے بیگ اتار کر ایک طرف اچھالتے ہوئے بولی، سانس تو لینے دے۔ پھر گرنے کے انداز میں پلنگ پر تقریباً آدھی لیٹ گئی اور لمبے لمبے سانس لیتے ہوئے بولی، نوکری اتنی آسانی سے نہیں ملتی، پتہ نہیں قسمت میں کتنی خواری لکھی ہے، لو ابھی تو آج پہلی بار گئی ہو اور ابھی سے قسمت کو کوس رہی ہو۔ اماں نے ناگواری سے ٹوکا، پھر کہنے لگی، مجھے پتہ ہے نوکری آسانی سے نہیں ملتی، لیکن انسان کوشش تو کرتا ہے، گھر بیٹھے تو کچھ حاصل نہیں ہوتا،
لو پانی پیو۔ نبیلہ اس کی آواز سن چکی تھی، پانی لیے چلی آئی۔ تو اماں بگڑ گئیں، تم اور سر چڑھاؤ اسے، کوئی ایسا تیر مار کے نہیں آئی، آپ تو خواہ میرے پیچھے پڑ جاتی ہیں، اب اگر نوکری نہیں ملی تو اس میں میرا کیا قصور؟ ہاں نہیں تو۔ وہ نبیلہ کے ہاتھ سے گلاس لیتے وہاں سے اٹھ کر دوسرے کمرے میں آ گئی اور اسی طرح بڑبڑا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد نبیلہ اس کے پاس آ کر چپ چاپ بیٹھ گئی۔ جب اس کا بڑبڑانا ختم ہوا تب کہنے لگی، تمہیں اماں کی باتوں کا برا نہیں ماننا چاہیے، ایک تو عبید کی فکر، دوسرے گھر کی پریشانی۔ ہاں ایک وہی تو جیسے پریشان ہے، ہمیں تو کوئی فکر نہیں۔ وہ خفگی سے بولی تو نبیلہ اسے سمجھاتے ہوئے کہنے لگی، پریشانی تو بے شک ہم سب کی ہے، پھر بھی ہمیں انہیں حوصلہ دینا چاہیے۔ انہیں غصہ اس بات پر نہیں آیا کہ تمہیں نوکری نہیں ملی، بلکہ تمہارے مایوس ہونے پر وہ خفا ہوئی ہیں، اور میں بھی یہی کہوں گی کہ اتنی جلدی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ قدرے توقف کے بعد کہنے لگی، ایک تو مجھ سے زیادہ دیر بیٹھا نہیں جاتا، خیر ڈلیوری کے بعد میں کچھ کروں گی، آپ کیا کریں گی؟ اس نے چونک کر پوچھا، سلائی ہی کر لوں گی، اگر قسمت میں اسی طرح لکھا ہے تو یوں ہی صحیح۔ عبید تو پتہ نہیں۔ نبیلہ کی آنکھیں اچانک آنسوؤں سے بھر گئیں، آواز ساتھ چھوڑ گئی تو وہ جلدی سے اس کا ہاتھ تھام کر بولی، رونا نہیں بھابھی، بھیا اگر بدل گئے ہیں تو غم نہیں کریں، دیکھیے گا ایک دن کتنا پچھتائیں گے۔ اور اس ایک لمحے میں وہ فیصلہ کر کے بولی، اور آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے جاب مل گئی ہے۔ کیا؟ نبیلہ نے بے یقینی سے دیکھا تو وہ مسکرا کر بولی، میں سچ کہہ رہی ہوں، اماں کو تو میں یوں ہی تنگ کر رہی تھی، مجھے کل ہی سے جانا ہے، تو جاؤ پہلے اماں کو بتاؤ۔ آپ بتا دیں، مجھے تو وہ ڈانٹیں گی۔ وہ نبیلہ کو بھیج کر خود لیٹ گئی اور نئے سرے سے ساری باتیں سوچنے لگی۔ تو اب اس کے ذہن میں کتنے سوال اٹھنے لگے تھے۔ وہ ایک بار پھر ان کے سامنے بیٹھی تھی اور انہیں جیسے اس کے آنے کا یقین تھا، جبھی نہ چونکے نہ حیرت کا اظہار کیا۔ اس کے برعکس بڑے آرام سے پوچھنے لگے، ہاں تو مس رابعہ، آپ نے اپنے لیے کس شعبے کا انتخاب کیا؟ اور وہ کل سے سارا وقت جاب کے بارے میں سوچتی رہی تھی، لیکن اس طرف دھیان ہی نہیں گیا تھا۔ جب بھی بیوقوفوں کی طرح دیکھنے لگی تب وہ خود ہی کہنے لگے، میرا خیال ہے آپ کے لیے کمپیوٹر ٹھیک رہے گا، جلدی سیکھ جائیں گی۔ میرے پاس مس یاسمین کام کر رہی ہیں، آپ ان کے پاس بیٹھ جائیں، پھر 3:30 بجے میرے گھر چلی جائیے گا۔ یس سر۔ لیکن اب جب یہ طے ہو گیا کہ وہ ان کی ملازمہ ہے تو کچھ پوچھتے ہوئے وہ جھجک سے گئی۔ ہاں ہاں کہیے۔ انہوں نے حوصلہ دیا تو کہنے لگی، وہ سر آپ کے گھر میں میرا تعارف کیا ہوگا؟ آپ سنی کی ٹیوٹر بن کر جائیں گی، میں اپنی بیوی کو فون کر دوں گا، میں سنی کے لیے ٹیوٹر بھیج رہا ہوں، اور کوئی بات؟ نو سر، وہ کہتے ہوئے اٹھنے لگی کہ انہوں نے روک دیا۔ ایک منٹ۔ پھر دراز میں سے ایک لفافہ نکال کر اس کے سامنے رکھتے ہوئے بولے، اس میں میرے بیٹے کی حالیہ تصویر ہے، اچھی طرح دیکھ لیں، میں نہیں چاہتا کہ اسے اچانک سامنے دیکھ کر دوسرے لوگوں کی طرح آپ بھی بلا ارادہ ہی صحیح منہ موڑ لیں۔ جی۔ پتہ نہیں کیوں اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور ان کے سامنے تصویر دیکھنے کی ہمت نہیں ہوئی کہ کہیں اس کی کوئی غیر اختیاری حرکت ان کے لیے دکھ کا باعث بنے، یہ انہیں ناگوار گزرے۔ اسی خیال کے تحت اس نے لفافہ اٹھا کر اپنی گود میں رکھ لیا، پھر پوچھنے لگی، مس یاسمین کہاں بیٹھی ہیں؟ میں انہیں بلاتا ہوں۔ انہوں نے انٹرکام پر مس یاسمین کو بلایا اور ان کے آنے پر اس کے تعارف کے ساتھ بتایا کہ وہ اس کے پاس بیٹھے گی۔ پھر وہ یاسمین کے ساتھ ہی ان کے کمرے سے نکل آئی۔ پہلا دن تھا، وہ بس یاسمین کو کمپیوٹر کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھتی رہی، اسے وہ کھیلتی ہوئی ہی لگ رہی تھی، اور دلچسپ کھیل تھا کہ بٹن دبانے سے کبھی کوئی ہندسہ سامنے آتا، کبھی کوئی چارٹ، اور کبھی جیسے سارا کچھ گڈمڈ ہو جاتا۔ ایک دو بار اس کا دل چاہا وہ آنکھیں بند کر کے کی بورڈ پر انگلیاں چلانا شروع کر دے، اس کے بعد دیکھے کہ کیا ہوتا ہے۔ تم نے ابھی گریجویشن کیا ہے؟ یاسمین نے پوچھا تو وہ اپنی سوچ سے نکل کر بولی، نہیں، گزشتہ سال۔ 1 سال کیا کرتی رہی؟ کچھ نہیں، اطمینان سے گھر بیٹھی رہی۔ گھر میں بھی کہیں اطمینان ہوتا ہے؟ اسکرین پر نظریں جمائے یاسمین نے کہا تو وہ حیرت سے بولی، کیا مطلب؟ اور کہاں ہوتا ہے اطمینان؟ گھر میں برحل نہیں ہوتا، صبح کے جھگڑے، خواہ کی ٹینشن، بچوں کا شور، بھانج کی چیخ چیخ، اماں کا ٹوکنا، ابا کا چلانا، شام میں بھائی آئے تو ان کی بک بک، خدا کی پناہ، ایک لمحہ اطمینان نہیں ہوتا۔ اس نے 1 منٹ میں اپنے گھر کا نقشہ کھینچ دیا، اور وہ کیا کہتی، ہنس بھی نہیں سکی۔ تب یاسمین اسے دیکھ کر پوچھنے لگی، تمہارے گھر میں یہ سب نہیں ہوتا کیا؟ نہیں، میرے گھر میں اتنے افراد نہیں ہیں، خوش قسمت ہو۔ کتنے آرام سے اس نے خوش قسمت قرار دے دیا، اور اس بار وہ ذرا سا ہنس کر رہ گئی۔ پھر جب 3 بجے وہ آفس سے نکلی تو ڈرائیور گاڑی لیے موجود تھا، اسے دیکھتے ہی دروازہ کھول دیا۔ وہ بیٹھ گئی اور جیسے ہی گاڑی چلی اس نے بیگ میں سے تصویر والا لفافہ نکالا۔ صبح سے اس کا دھیان اس طرف تھا، لیکن آفس میں دیکھنے کی ہمت نہیں ہوئی تھی، کیونکہ خود اسے غیر اختیاری حرکت سرزد ہونے کا خدشہ تھا، اور ابھی بھی کتنی دیر تک وہ بس لفافے کو گھڑتی رہی۔ پھر جب یہ خیال آیا کہ کہیں اسی میں راستہ تمام نہ ہو جائے، اس نے دھیرے دھیرے تصویر نکالی
اور چونکہ اس پر نظریں جمائے بیٹھی تھی تو سچ مچ اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور ایک لمحے کے بعد ہی اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ سینے کے اندر دور دور تک کوئی آواز نہیں تھی، گویا دل جیسے بند ہو گیا تھا، اور اپنے زندہ ہونے کا یقین کرنے کے لیے ہی اس نے آنکھیں کھولیں تو پھر وہی چہرہ سامنے تھا جو کہیں سے بھی انسان کا چہرہ نہیں لگ رہا تھا، اور یہ تو تصویر تھی، ابھی اسے حقیقت میں اس کا سامنا کرنا تھا، جو واقعی اسے بہت مشکل لگ رہا تھا۔ دل چاہا گاڑی رکوا کر یہیں اتر جائے اور اس جاب کا خیال دل سے نکال کر سیدھی گھر کی راہ لے۔ یوں بھی وہ خاصی بزدل واقعہ ہوئی تھی، اور اس تمام عرصے میں پہلی بار اسے یہ خیال آیا کہ آخر اسی کا انتخاب کیوں کیا گیا۔ اور بھی تو لڑکیاں تھیں اس کے مقابلے میں بہت فعال۔ اس نے پیچھے سے باہر نظر دوڑائی، پتہ نہیں کون سا علاقہ تھا، اور وہ یہیں سے واپسی کا سوچنے لگی تھی کہ عالمگیر صاحب کی بات یاد آ گئی۔ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آپ کو جاب نہیں ملے گی، لیکن بہت مشکل سے ملے گی، کیونکہ ایک تو آپ سادہ گریجویٹ ہیں، دوسرے وغیرہ وغیرہ، یعنی واقعی خواری، اور وہ نئے سرے سے تگ و دو کر سکتی تھی، لیکن حالات اس کی اجازت نہیں دے رہے تھے۔ ابھی جو جاب مل گئی تھی وہی غنیمت تھی۔ گہری سانس کھینچتے اس نے دوبارہ تصویر پر نظریں جما دیں۔ تبھی گاڑی ایک موڑ کر رک گئی اور ڈرائیور نے اتر کر اس کی طرف کا دروازہ کھول دیا۔ اس نے جلدی سے تصویر لفافے میں ڈال کر لفافہ بیگ میں رکھ لیا اور نیچے اتر کر اس عالیشاں بنگلے کو دیکھنے لگی۔ چوکیدار، مس صاحبہ کو بیگم صاحبہ کے پاس لے جاؤ، ڈرائیور نے چوکیدار کو پکار کر کہا تو وہ جیسے زبردستی خود کو گھسیٹتی ہوئی چوکیدار کے پیچھے چل کر اندر آئی۔ وہ قصداً ادھر ادھر دیکھنے سے گریز کر رہی تھی اور سر بھی جھکا ہوا تھا، جبھی اسے اندازہ نہیں ہوا کہ وہ کن راہداریوں سے گزر کر بیگم صاحبہ کے کمرے تک پہنچی ہے۔ تم رابعہ ہو؟ اس آواز پر ہی اس نے سر اٹھایا تو سامنے خاصی باوقار خاتون موجود تھیں۔ قدرے سٹ پٹا کر ان کی بات کا جواب دینے کے بجائے اس نے سلام کر دیا۔ جیتی رہو، آؤ بیٹھو، انہوں نے کہا تو وہ ان کے بستر کے کنارے خاصے تکلف سے بیٹھ گئی۔ تم سنی کو پڑھاؤ گی؟ بغور اس کا جائزہ لیتے ہوئے ان کا انداز سوالیہ نہیں تھا۔ اس نے ذرا سا اس بات میں سر ہلا دیا۔ یوں بھی وہ کچھ مرعوب سی ہو رہی تھی۔ انہوں نے ملازمہ کو بلا کر اسے نشست گاہ میں لے جانے کو کہا، پھر اس سے کہنے لگیں تم چلو، میں سنی کو بھیجتی ہوں۔ وہ چپ چاپ اٹھ کر ملازمہ کے پیچھے چل پڑی۔ پھر نشست گاہ میں بیٹھتے ہی اس نے کافی محتاط نظروں سے ادھر ادھر دیکھا۔ کمرہ بہت سادہ تھا، یعنی نہ فرنیچر کی بہتات، نہ کوئی آرائشی ہے، البتہ شیشے کی دیوار سے پرے کا منظر انتہائی دلکش تھا، جہاں سے غالباً ابھی کچھ دیر پہلے وہ گزر کر آئی تھی، لیکن اس وقت دھیان نہیں دیا تھا۔ برآمدے اور 4 سیڑھیوں پر سفید سنگ مرمر کا فرش تھا، اس سے آگے سرخ اینٹوں کی روش، پھر بہت خوبصورت لان۔ وہ اس دلکشی کو دل ہی دل میں سرا رہی تھی کہ سنی اس کے سامنے آ کر بولا، ہیلو ٹیچر۔ وہ خوبصورت سے بچے کو دیکھ کر بے ساختہ مسکرائی، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر پاس بٹھاتے ہوئے بولی، مجھے تمہارا ہیلو کہنا بھی اچھا لگا ہے، لیکن آئندہ ہم ایک دوسرے کو سلام کیا کریں گے، ٹھیک؟ آپ روزانہ آئیں گی؟ بچے نے معصومیت سے پوچھا۔ ہاں، کیوں؟ کیا تمہیں پڑھنا اچھا نہیں لگتا؟ اچھا لگتا ہے، بس تو میں روزانہ تمہیں پڑھانے آؤں گی۔ اب جلدی سے بتاؤ کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ 1 میں۔ ویری گڈ۔ اس نے سنی کا گال تھپ تھپا کر شاباش دی اور اس کا بیگ کھولنے لگی تھی کہ عقب سے آواز آئی، سنی یہ کون ہے؟ اسے پہلا خیال اس کا آیا اور بیگ پر آپ ہی آپ اس کے ہاتھ کی گرفت مضبوط ہو گئی، جبکہ اندر کی وہی کیفیت تھی کہ دل اگر بند ہوا نہیں تھا تو ہونے والا تھا۔ ماما، یہ میری ٹیچر ہیں، سنی نے شوق سے بتایا۔ اچھا؟ پتہ نہیں اس کی ذرا سی ہنسی کس کے لیے تھی، پھر غالباً وہ وہیں سے پلٹنے لگا کہ سنی پکار کر بولا، ماما آپ ٹیچر سے نہیں ملیں گے؟ نہیں۔ اس کے لہجے کی سختی اس نے صاف محسوس کی۔ دل ہی دل میں شکر کرنے لگی تھی کہ سنی مچل کر بولا، کیوں ماما؟ اتنی اچھی ٹیچر ہیں، آپ آ کر انہیں ہیلو کہیں۔ پھر غالباً اس کی بات یاد آنے پر کہنے لگا، ہیلو نہیں سلام کریں، چلیے آپ میرا سلام کہہ دیں۔ اس نے شاید بچے کا دل رکھا اور بچے کی سمجھ میں نہیں آیا اس کا سلام کیسے کہے، تب اس کی کلائی پر ہاتھ رکھ کر بولا، ٹیچر سلام کریں۔ ہاں، اور ظاہر ہے بچے کا تو بہانہ تھا، اصل میں تو شاید وہ اسی کی ٹیچر تھی، اس کے لیے بھیجی گئی تھی، پھر کب تک نظریں چراتی۔ اس خیال کے تحت اچانک ہی جانے کیسے ہمت کر کے وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی اور پوری اس کی طرف گھوم کر بولی، السلام علیکم۔ وہ ایک لمحے کو اپنی جگہ حیران ہوا، پھر غالباً اسے اپنا آپ چھپانے کی خاطر فوراً اس کی طرف سے پیٹھ موڑ گیا، اور جس لمحے سے وہ خوفزدہ تھی وہ گزر چکا تھا، یوں کہ پتہ بھی نہیں چلا۔ تب وہ سہولت سے بولی، سلام کا جواب تو دیتے جائیے۔ ہاں، وعلیکم السلام، اس نے چونک کر کہا اور تیز قدموں سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ تب گہری سانس کے ساتھ وہ دوبارہ بیٹھتے ہوئے سنی کو دیکھ کر قصداً مسکرائی۔
जबकि ध्यान उसकी तरफ था। सनी ने खुद ही अपना बैग खोलकर डायरी निकाली और उसकी तरफ बढ़ा दी। टीचर, मेरी डायरी देखें। उसने चौंक कर उसके हाथ से डायरी ले ली, फिर उसी के मुताबिक उसे होमवर्क करवाने लगी। इस काम में उसका बिल्कुल दिल नहीं लगा। अगर उसे ऐसा कोई शौक होता तो वो बड़े आराम से घर बैठकर बच्चों को ट्यूशन पढ़ा सकती थी। अलबत्ता कंप्यूटर का खेल उसे अच्छा लगा था। उसने सोचा वो जितनी जल्दी हो सका कंप्यूटर सीख कर कहीं और जॉब तलाश कर लेगी। बहरहाल बड़ी बेदिली से उसने आधे घंटे में ही बच्चे को फारिग कर दिया। उसके बाद बेगम साहिबा से इजाज़त लेने के गर्ज से इनके कमरे की तरफ आई तो अंदर से उसकी आवाज़ आ रही थी, सनी को मैं खुद पढ़ा दूंगा। आप इस लड़की से कहें आइंदा यहाँ नहीं आए। बेटा, सनी तुम्हारे साथ सिर्फ शरारत करता है, पढ़ नहीं सकता। क्या पहले तुम कोशिश नहीं कर चुके? वो तो मेरा अपना मूड नहीं था, अब संजीदगी से पढ़ाऊंगा। ठीक है, तुम भी पढ़ा लेना। और घंटा भर राबिया भी। नहीं मम्मा, और कोई नहीं, बस आप इसे मना कर दें। वो बच्चों जैसे ज़िद्दी लहजे में बोला और उनकी मज़ीद कोई बात सुने बगैर कमरे से निकला तो उसे देखकर ठटक गया और वो बिल्कुल गैर इरादी तौर पर सर झुका गई। यूं भी ज़्यादा देर तक उस पर नज़रें जमाना मुमकिन नहीं था। जब वो करीब से निकलकर चला गया तब वो कमरे में दाखिल होकर बोली, मेरे लिए क्या हुक्म है बेगम साहिबा? तुम इसकी बात सुन चुकी हो, अब मैं क्या कहूँ? उन्होंने कुछ भी कहने से माजूरी जाहिर की तो उसने अनजान बनकर पूछा, वो क्यों मना कर रहे हैं? बस बेटा, असल में वो किसी का घर में आना पसंद नहीं करता, समझता है सब उसका मजाक उड़ाएंगे, उन्होंने तासुब से बताया। तो वो कुछ देर रुक कर बोली, अगर आप इजाज़त दें तो मैं खुद उनसे बात कर लूँ। तुम? उन्होंने हैरान होकर उसे देखा, फिर दुख से बोली, वो तुमसे ठीक से बात नहीं करेगा। मेरा मतलब है हो सकता है तुम पर चीखने चिल्लाने भी लगे और तुमसे फ़ौरन निकल जाने को भी कह सकता है। फिर भी मैं एक कोशिश कर लेती हूँ। वो उनकी बातों पर अंदर ही अंदर जुज़बुज़ होकर बोली और ये उसकी मजबूरी थी, वरना इसका अपना दिल चाह रहा था कि फ़ौरन यहाँ से चली जाए और दोबारा कभी पलट कर ना आए। तुम्हारी मर्ज़ी। इनकी इजाज़त मिलते ही वो इनके कमरे से निकल आई। लाउंज में खड़े सनी से उसने उसके मामू का पूछा और उसके कमरे की तरफ आ गई। कमरे का दरवाज़ा बंद नहीं था, फिर भी उसने हल्के से दस्तक दी और कमिन की आवाज़ पर दिल मजबूत करके अंदर दाखिल हुई। गालबन उसका मुताला का कमरा था। दीवार गिर अलमारियों में तरतीब से किताबें सजी थीं। कमरे के दरमियान में बड़ी सी मेज़ जिसके अतराफ 6 कुर्सियां रखी थीं, वहीं वो बैठा था। दरवाजे की तरफ उसकी पुश्त थी। कुछ देर पहले वो इस तरह बैठी थी और वो अकब से आया था, अब वो अकब में खड़ी थी। बड़ी दिक्कतों से खुद को बोलने पर आमादा किया तो इस कदर कह सकी, सुने। उसका चौंकना वो देख रही थी। फिर हाथों की मुट्ठियां जोर से भींचकर उसने मेज़ पर रखी जैसे खुद पर जब्त कर रहा हो और अपनी कोशिश में किसी हद तक कामयाब होकर बोला, फरमाइए, क्या आपको मेरा आना अच्छा नहीं लगा? वो जल्दी से यही कह सकी, मुझे किसी का भी आना अच्छा नहीं लगता, मैं सिर्फ अपनी बात कर रही हूँ। उसने कोई ऐसी बात तो नहीं की थी, फिर भी पता नहीं क्यों वो एकदम खड़ा होकर उसे देखने लगा और वो मुसलसल इस कोशिश में मसरूफ़ थी कि नज़रें उसके चेहरे पर जमाए रखे, लेकिन बार बार जाविया बदलना पड़ता। तब वो कदम बढ़ाकर उसके मुकाबिल आकर बोला, कहाँ तक खुद पर जबर करेंगी आप? मुझे बताएं, क्या मजबूरी है आपके साथ? क्या ज़रूरत है? मैं यूं ही पूरी कर दूंगा। वो अचानक कमाईगी के एहसास में घिरकर तासुब से बोली, मैं जानती हूँ आप बड़े आदमी हैं, हज़ारों की ज़रूरतें पूरी करते होंगे, लेकिन माफ़ कीजिएगा आगा जहांगीर, मैं भीख लेने से पहले मर जाना पसंद करूँगी। मैं भीख नहीं दे रहा, बिना मेहनत के लिया हुआ एक पैसा मेरे लिए भीख होगा। वो अपनी बात कहकर जाने लगी कि उसने पुकार लिया, सुने मिस। वो रुक गई लेकिन उसकी तरफ पलटी नहीं। अचानक आंखों में जो नमी उतर आई थी उसे साफ करने लगी और कुछ देर इंतज़ार के बाद वो कहने लगा, आपकी मर्ज़ी, शौक़ से सनी को पढ़ाएं, लेकिन मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आप ज़्यादा दिन तक ये जॉब जारी नहीं रख सकेंगी। आप किस बिना पर इतने यकीन से कह रहे हैं? मेरी तरफ देखें। उसने पलट कर नहीं देखा, इसी तरह खड़ी रही। तब वो कदरे तलखी से बोला, आप में तो मुझे देखने का हौसला ही नहीं है मिस, जबकि मैं यहाँ हर कदम पर नज़र आऊँगा। उफ, पता नहीं किस इम्तिहान में डाल रहा था, हौसला तो वाकई उसमें नहीं था। उसकी तरफ पलट कर बोली, आपको मेरी आजमाइश मतलूब है, कहिए कहाँ तक देखूँ? नज़रें उसके चेहरे पर तो जमा दी, लेकिन अंदर दिल का आलम यह था कि अभी उछलकर हलक से बाहर जा गिरेगा और उसने सोच लिया कि आर या पार। कितनी देर गुजर गई, फिर वो खुद ही रुख मोड़ गया तो उसके चौड़े शानों के पीछे उसे अपना वजूद बहुत छोटा सा लगा। अब मज़ीद कहने को कुछ नहीं था। वो सुस्त रवि से उसके कमरे से निकल आई और सनी को अगले दिन आने का कहकर बाहर आ गई। घर में दाखिल हुई तो गैर मामूली खामोशी का एहसास हुआ। घर में अगरचे पहले भी शोर तो नहीं होता था, फिर भी अम्मा कुछ न कुछ करती रहती थी।
और इन्हें अपने आप बोलने की आदत भी थी, जबकि अब एकदम खामोशी थी। उसने पहले अम्मा के कमरे में आकर झांका। वो जाए नमाज पर बैठी तस्बीह पढ़ने में मसरूफ़ थी। तब वो उल्टे पैरों नबीला के पास आ गई। वो आंखों पर बाजू रखे पता नहीं सो रही थी या यूं ही लेटी थी। भाभी, उसने आहिस्ता से पुकारा। कोई जवाब नहीं आया, लेकिन उसने महसूस कर लिया कि वो सो नहीं रही। तब आकर उसके करीब बैठ गई। ये कौन सा सोने का वक्त है, ये कहते हुए नबीला की आंखों से बाजू हटाया तो वो ठटक गई। शिद्दत गिरिया से उसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं और पहले ही आगा जहांगीर को देखकर उसके एहसासात अजीब हो रहे थे। मजीद दिल सहम सा गया। नबीला के बाजू पर उसके हाथ की गिरफ्त आप ही आप मजबूत हो गई और इससे कुछ पूछने से पहले वो खुद को हर किस्म की सूरत हाल के लिए तैयार करने लगी। अचानक फ़ज़ा कितनी बोझल हो गई थी। उसका जहन कुछ भी सोचने से कासिर रहा। तब नबीला को देखकर पूछा, क्या हुआ है भाभी? अम्मा ने कुछ कहा है? नफ़ी में सर हिलाते हुए नबीला की आंखें फिर छलकने लगीं और उसने तकिए के नीचे से लिफाफा निकाल कर उसकी तरफ बढ़ा दिया। किसका ख़त है? उसने लिफाफा लेते हुए यूं ही पूछा। फिर ख़त निकाल कर जल्दी जल्दी पढ़ने लगी। भैया का ख़त था और उन्होंने लिखा था, प्यारी अम्मा, उम्मीद है घर में खैरियत होगी। अपने बारे में क्या लिखूं? अच्छे दिनों की तलाश में निकला था, लेकिन जाने खुदा को क्या मंजूर है। सिंगापुर तक तो खैरियत से पहुंच गया था। मेरे साथ 3-4 लड़के और भी थे। सारा दिन हमने सिंगापुर में गुजारा और तय ये हुआ था कि रात में एजेंट हमें जंगल के रास्ते मलेशिया ले जाएगा। बहरहाल वक्त मुकर्ररा पर एजेंट हम पांचों को लेकर चल पड़ा। रास्ते उसके जाने पहचाने थे, इसलिए हम भी मुतमईन थे। फिर रात के किस पहर हमने एक जगह पड़ाव डाला और सो गए। बस यहीं से हमारी बदकिस्मती का आगाज़ हुआ। सुबह आंख खुली तो एजेंट गायब। खुद तो भागा ही था, साथ हमारे पासपोर्ट और जिसके बैग में जितनी रकम थी सब ले गया। आप अंदाज़ा कर सकती हैं कि हम किस मुश्किल में घिर गए। ना आगे जा सकते थे, ना वापसी का रास्ता था। फिर भी अल्लाह का नाम लेकर चल पड़े और मलेशिया में दाखिल होते ही गैर कानूनी दाखिले के जुर्म में गिरफ्तार हो गए। 1 साल की सज़ा सुनाई गई। 6 माह गुजर चुके हैं। इतना ही अरसा बाकी है। मैंने आपको ख़त इसलिए नहीं लिखा कि आप लोग परेशान होंगी, लेकिन आज अचानक ख्याल आया कि ये परेशानी तो और ज़्यादा होगी कि मेरी कोई इत्तला नहीं। पता नहीं क्या गुनाह हुआ था, ये शायद आपकी नाफरमानी करने की सज़ा मिल रही है। अच्छा भला घर बार छोड़कर निकल आया। मेरे साथ, बल्कि मुझ जैसे सब लोगों के साथ ऐसा ही होना चाहिए। अपनी मट्टी का खाकर जवान होते हैं और जब इसे कुछ देने का वक्त आता है तो मुंह मोड़कर चल देते हैं। हो सके तो आप मुझे माफ़ कर दें और मेरे लिए दुआ करें। नबीला और राबिया कैसी हैं? मैं इन दोनों से भी बहुत शर्मिंदा हूँ। आपकी दुआओं का मोहताज उबैद। उसकी आंखें धुंधला गई थीं। बड़ी मुश्किल से उसने ख़त तमाम किया। उसके बाद वो कितनी देर तक इसी तरह गुमसुम बैठी रही। भैया के बारे में तशवीश तो थी, लेकिन इस किस्म की कोई बात तो भूले से भी नहीं सोची थी। कितनी मुश्किल में थे वो, और सितम ये कि यहाँ से कोई कुछ नहीं कर सकता था। ज़िंदगी में बाज़ मुकाम ऐसे भी आते हैं जब इंसान बिल्कुल बेबस होकर रह जाता है। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि नबीला को 2 हर्फ तसल्ली के कैसे दे। बहुत कोशिश करने के बाद वो एक लफ्ज़ नहीं कह सकी तो उठकर बावर्ची खाने में आ गई। चूल्हे पर चाय का पानी रखा और दहलीज पर बैठकर पेशानी घुटनों पर टिका ली। आंसू जैसे छलकने को बेताब थे और अब उसने रोकने की कोशिश भी नहीं की। कितनी देर बाद अम्मा ने आकर झांका। चूल्हे पर चाय का पानी सूख चुका था और उसे अपना होश नहीं था। राबिया, अम्मा ने उसके कंधों से थाम कर हिलाया तो वो उनके सीने में मुंह छुपाकर सिसकने लगी। आवाज़ सुनकर नबीला भी वहीं आ गई और अब अम्मा ही को इन्हें संभालना था। कमाल ज़ब्त का मुजाहरा करते हुए दोनों को चुप कराया, फिर डांटने लगी। शुक्र करो अल्लाह ने किसी बड़े इम्तिहान में नहीं डाला। कुछ वक्त गुजर गया है, कुछ गुजर जाएगा। दुआ करो अल्लाह बखैरियत उसे वापस लाए। और देखो खबरदार किसी को बताना मत। लोगों को तो यूं भी कोई मौका चाहिए होता है। जाओ जाकर मुँह हाथ धो लो, मैं खाना गर्म करके लाती हूँ। वो दोनों एक दूसरे से नजरें चुराती हुई बावर्ची खाने से निकल आईं। उसकी नज़रें कीबोर्ड पर हरकत करती यास्मीन की उंगलियों पर जमी थीं, लेकिन जहन अपनी ही परेशानियों में उलझा था। कितनी सोचें थीं और हर सोच के इख्तिताम पर अंधेरा। तुम्हें क्या परेशानी है? यास्मीन ने उसकी तरफ देखे बगैर पूछा तो वो चौंक कर देखने लगी। हैरान भी हुई कि इसको कैसे पता चला कि मैं परेशान हूँ। नहीं बताना चाहती तो मत बताओ। उसके खामोश रहने पर यास्मीन ने इस अंदाज से कहा जैसे इसे कोई परवाह नहीं। तब वो ज़रा सा हंसकर बोली, मुझे क्या परेशानी हो सकती है भला? खैर ये तो ना कहो, यहाँ हर शख्स पैदाइश के वक्त से ही अपने साथ एक अदद परेशानी लेकर पैदा होता है, और मज़े की बात यह है कि इस एक परेशानी से निजात की कोशिश में वो मज़ीद परेशानियाँ अपने सर लाद देता है। यास्मीन बड़े हल्के फुल्के अंदाज में कहकर खुद ही हंसी।
फिर इसे देखकर पूछने लगी, क्या मैं गलत कह रही हूँ? नहीं, लेकिन तुमने हर शख्स गलत कहा है। ये सौगातें तो हम मुस्तबद तबके वालों के हिस्से में आती हैं, जबकि बड़े लोग। आहा, यास्मीन फौरन टोकते हुए बोली, बेवकूफ़ हो तुम। बड़े लोगों के दुख भी बड़े होते हैं और इनकी एक परेशानी हमारी 100 परेशानियों पर भारी होती है। इस हिसाब से तो तुम समझो हम खुशनसीब ठहरे। वाकई, वो कायल होकर बोली। तभी इंटरकॉम पर बॉस की तरफ से उसका बुलावा आ गया, तो वो जहन को पूरी तरह हाजिर करते हुए इनके कमरे में आ गई। वो फ़ोन पर बात कर रहे थे। एक अचटती नज़र इस पर डाली, ज़रूर, मगर बैठने के लिए नहीं कहा। जब फारिग हो गए तब उसे देखकर पूछने लगे, हाँ बीबी, कल आपको कोई परेशानी तो नहीं हुई? नो सर। वो यही कह सकी थी। गुड। उन्होंने पुरसोच अंदाज में सर हिलाया। फिर कहने लगे, एक बात याद रखिएगा, सब कुछ एकदम नहीं हो जाता, धीरे धीरे, और जब मौका देखें उससे बात करें, और जब वो आपको अपना दोस्त समझने लगे तब आप उसे चेहरे की सर्जरी पर आमादा कर सकती हैं। इससे पहले अगर कोई बात करेंगी तो वो यकलख्त ही उखड़ जाएगा, लिहाजा बहुत महतात रहिएगा। जी। और हाँ, घर आपने देख ही लिया है, अब आप खुद से चली जाइएगा। वो कुछ नहीं बोली। तब उन्होंने जाने के लिए कहा तो वो दोबारा अपने कमरे में आ गई। इंतहाई बेदिली से बैग उठाया और बड़े से दुपट्टे को फैलाकर ओढ़ रही थी कि यास्मीन पूछने लगी, जा रही हो? हाँ, यहाँ की ड्यूटी ख़त्म। वो बेध्यानी में कह गई, क्या मतलब, पार्ट टाइम भी कहीं जॉब कर रही हो? अरे नहीं। वो हंसी और वजाहत के किए बिना ही बाहर आ गई। फिर सनी को कोई घंटा भर उसने पढ़ाया। कुछ देर बेगम साहिबा के पास भी बैठी, लेकिन इस तमाम वक्त में वो नज़र नहीं आया, और ना सिर्फ इस दिन बल्कि अगला पूरा हफ्ता उस पर नज़र नहीं पड़ी। गालबन वो जानबूझकर उसकी आमद पर खुद को अपने कमरे में बंद कर लेता था, और इस तरह तो वो कुछ भी नहीं कर सकती थी। अगर इसका काम सिर्फ सनी को पढ़ाना होता तो हकीकतन वो उसका सामना ना होने पर शुक्र करती, लेकिन वो तो भेजी ही इसके लिए गई थी, और वही गायब। उस रोज़ सनी को होमवर्क करवाते हुए उसने पूछ लिया, सुनो, तुम्हारे मामू कहाँ हैं? मामू अपने स्टडी रूम में हैं। सनी ने लिखने में मसरूफ़ रहकर जवाब दिया। तो वो कुछ देर सोचने के बाद बोली, तुम होमवर्क करो, मैं अभी आती हूँ। आप मामू के पास जा रही हैं? सनी के पूछने पर वो ज़रा सा मुस्कुराई। हाँ, मुझे उनसे एक किताब लेनी है, बस अभी आती हूँ। वो उसका गाल थपथपाकर उठ खड़ी हुई। फिर उसके कमरे की तरफ जाते हुए वो खासी उलझन में थी और कुछ अजीब सा भी लग रहा था, लेकिन जाए बिना चारा भी नहीं था। बहुत हल्के से दरवाजे पर दस्तक दी और कमीन की आवाज़ पर अंदर दाखिल हुई तो वो इसी तरफ देख रहा था। गालबन उसकी आमद गैर मुतवक्को थी। जब भी पहले हैरान हुआ, फिर नागवारी से चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया तो वो बहुत संभल कर बोली, शायद आपको मेरा आना नागवार गुजरा है। फरमाइए, क्या काम है? वो उसकी तरफ देखे बगैर बोला, काम तो कोई नहीं, अलबत्ता एक बात पूछनी थी। उसने बेअख्तियार उसकी तरफ मुड़कर सवालिया नज़रों से देखा तो सिर्फ उस पर से नज़रें हटाने की खातिर वो नाखूनों से खेलते हुए बोली, अव्वल रोज़ आपने कहा था कि आप हर जगह नज़र आएंगे, लेकिन उसके बाद से नज़र ही नहीं आए। मेरा मतलब है, अगर आपने मेरी वजह से ख़ुद को पाबंद कर लिया है तो। वो कज़नन खामोश हो गई और ज़रा सी पलक उठाकर देखा तो वो साफ गोई से बोला, आप ठीक समझी हैं, आप ही की वजह से मैं ख़ुद को मुकीद कर लेता हूँ, तो इसका मतलब है मैं यहाँ ना आऊँ। मैं आपको मना नहीं कर रहा, तो और कैसे मना किया जाता है? आप ज़ुबान से ना कहें, लेकिन आपका रवैया तो यही ज़ाहिर कर रहा है। रफ़ा मिजाज वो बड़ी जुर्रत का मुजाहरा कर रही थी। आप सनी की टीचर हैं, सिर्फ उसी से मतलब रखें, दूसरों के रवैये से आपको क्या गर्ज? मुकदरे उखड़े लहजे में बोला तो कुछ देर सोचने के बाद वो कहने लगी, ठीक है, मुझे सिर्फ सनी से मतलब रखना चाहिए, लेकिन क्या आपको सनी से कोई दिलचस्पी नहीं? क्यों नहीं? फिर तो आपको आकर देखना चाहिए कि मैं उसे कैसा पढ़ा रही हूँ। बेगम साहिबा तो गालबन उस वक्त सो रही होती हैं और आपको भी कोई परवाह नहीं। इस तरह तो शायद मैं खुद अपने काम से इंसाफ नहीं कर सकूंगी। ज़ाहिर है जब कोई पूछने वाला ही नहीं होगा, लेकिन मैं। वो उसकी बात पर उलझ गया। अंदाज ऐसा था जैसे समझ में ना आ रहा हो कि क्या कहे। तब वो इधर उधर देखते हुए बोली, ठीक है, आप इस कमरे से निकलना नहीं चाहते तो कल से मैं सनी को यहीं बिठाकर पढ़ा दिया करूंगी। वो अपनी बात ख़त्म करते ही कमरे से निकल आई। और अब कल जो होगा देखा जाएगा। सनी के पास बैठते हुए उसने सोचा, फिर तवज्जो से उसे पढ़ाने लगी। बच्चा खासा ज़हीन था, मिनटों में सबक याद कर लेता था। फिर उससे सवाल करने लगता। इस वक्त पूछने लगा, टीचर आपका घर कहाँ है? मेरा घर। और घर के साथ ही उसे याद आया कि आज अम्मा ने जल्दी आने को कहा था, क्योंकि सुबह ही नबीला की तबीयत कुछ ख़राब थी और अम्मा का ख्याल था उसे हस्पताल ले जाना पड़ेगा। बस वो फ़ौरन खड़ी हो गई, सनी से हाथ मिलाकर खुदाहाफिज कहा और बाहर निकल आई। तमाम रास्ता अपनी याददाश्त को कोसती रही कि दिन में एक बार भी उसे ख्याल नहीं आया, और अब पता नहीं अम्मा और नबीला कहाँ होंगी। फिर घर का दरवाज़ा खुला देखकर उसे कदरे इत्मीनान हुआ। अंदर आई तो अम्मा बावर्ची खाने से निकल रही थीं।
उसे देखते ही खुश होकर बोली, भतीजा मुबारक हो। भतीजा? वो एकदम हल्की फुल्की हो गई। फिर फौरन पूछा, भाभी कहाँ है? अंदर। अल्लाह का शुक्र है, वक्त पर दाई मिल गई थी, कोई परेशानी नहीं हुई। अम्मा तफसील बताने लगी, लेकिन उसका ध्यान नाजिदा की तरफ था। अच्छा अच्छा करती हुई अंदर भाग आई और बैग एक तरफ फेंक कर पहले बच्चे को बाजुओं में उठाया, फिर नबीला को देखकर शरारत से हंसी और उसके कांपते होंठों पर इसी अंदाज में बोली, सच कहूँगी भाभी, बच्चा ना आप पर है ना भैया पर, फिर किस पर है? ये अपने दादा पर है, बिल्कुल अब्बा की शक्ल लग रहा है। वो बच्चे को देखते हुए बोली, फिर उसके नरम नरम गाल पर होंठ रख दिए। ए पहले मुंह तो धो लो। अम्मा ने टोका तो वो मसनूई हैरत का मुजाहरा करते हुए बोली, क्या मतलब है आपका? क्या बगैर वज़ू के इससे प्यार नहीं किया जा सकता? तो मैंने वज़ू करने को कब कहा? तो अब कह दीजिए। बात बनाने के बजाय जाकर बावर्ची खाना देखे, सुबह से कमर अकड़ गई है। अम्मा कमर पकड़कर बैठ गई तो उसने बच्चे को उनकी गोद में डाल दिया, फिर खसूसन नबीला के खाने का पूछकर बावर्ची खाने में आ गई। कुछ देर बाद बच्चे के रोने की आवाज़ आई तो उसे लगा कितने दिनों से इस घर में छाया जमूद टूटने लगा है। फ़ज़ा में रंग बदल रही थी। तब उसे भैया का ख्याल आया और ये कि अगर वो यहाँ होते तो इस खुशी का रंग भी कुछ और होता और नबीला भी यकीनन इनकी कमी को शिद्दत से महसूस कर रही होगी। पता नहीं क्या क्या अरमान होंगे उसके दिल में। वो सोचते हुए अंदर आई और दराज में से अपनी जमा पूंजी निकाल कर अम्मा के आगे रखते हुए बोली, अम्मा कुछ मिठाई वगैरह मंगवाई है ना? और अम्मा माथे पर हाथ मारते हुए बोली, लो मेरी भी मत मारी गई है, कितनी बार पड़ोस के बच्चे को बाजार भेजा, मिठाई मंगवाना भूल गई, अब मंगवा लीजिए, बल्कि आप खुद ले आएं। वो अम्मा को भेजकर नबीला के पास आ बैठी और उसे इधर उधर की बातें करने लगी। अगले रोज़ उसका ऑफिस जाने को बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था। अम्मा ने भी कहा कि छुट्टी कर लो, लेकिन नई नई जॉब थी, अभी पूरा 1 महीना भी नहीं हुआ था, इसलिए दिल ना चाहते हुए भी जाना पड़ा। ऑफिस आई तो मालूम हुआ यास्मीन छुट्टी पर चली गई है। वो खासी बददिल हुई क्योंकि वो तो अभी सीखने के मराहल में थी और जब यास्मीन ही नहीं थी तो उसका क्या काम। कुछ देर तक यूं ही फारिग बैठी रही, फिर सर से छुट्टी लेने के गर्ज से उनके कमरे में चली आई और इनके कुछ पूछने से पहले ही कहने लगी, सर यास्मीन तो नहीं आई, क्या मैं भी चली जाऊँ? जाना चाहें तो चली जाएं, लेकिन मेरे घर से होकर जाइएगा। उन्होंने सहूलत से उसे उसका असल काम याद दिलाया और वो बहुत झुंझलाई हुई बाहर निकली। भला ये कौन सा वक्त है जाने का? इस वक्त तो सनी भी स्कूल में होगा और वो क्या बहाना करेगी। तमाम वक्त यही सोचती रही। गेट से दाखिल हुई तो वो लॉन में खड़ा नजर आया। एक हाथ में रोल किया हुआ अखबार था और जाने किस ख्याल की गिरफ्त में था कि पेशानी की लकीरें गहरी हो गई थीं। वो मुतवज्जो करने के लिए ज़रा सा खांसी तो वो चौंक कर देखने लगा और बौखलाहट में वो यही कह सकी, वो सनी तो इस वक्त स्कूल होता है। खिलाफ आदत उसने नरमी से जवाब दिया, लेकिन वो अपनी बौखलाहट पर काबू नहीं पा सकी। जी मुझे मालूम है। फिर उसने पूछा, फिर फ़ौरन एहसास होने पर कहने लगा, आप प्लीज़ अंदर चलें। नहीं बस यही ठीक है। क्या ठीक है? मेरा मतलब है मैं ज़रा जल्दी में हूँ, बस ये बताने आई थी कि आज मैं सनी को पढ़ाने नहीं आ सकूँगी। अपनी बात ख़त्म करके उसकी तरफ देखा तो वो कदरे ताज्जुब के इजहार के साथ बोला, कमाल है, सिर्फ यही बताने के लिए आपने इतनी जहमत की? मैं जाऊं? उसे जाने की जल्दी थी, जैसी आपकी मर्जी। वो ज़रा से कंधे उचकाकर लाताल्लुक सा हो गया तो वो जल्दी से पलटकर बाहर निकल आई। अचानक ही इस शख्स का दुख महसूस होने लगा और बिला इरादा उसके बारे में सोचने लगी कि पता नहीं पहले कैसा होगा। बॉस ने बताया था कि वो अपने हल्के में बहुत मकबूल था और अब एकदम से तन्हा होकर पता नहीं वो जिंदा कैसे था। वो सचमुच उससे हमदर्दी महसूस करने लगी। फिर सारा दिन वक्फे वक्फे से उसका ध्यान आप ही आप उसकी तरफ चला जाता। कभी उसके कल को सोचती जब ज़िंदगी अपनी तमाम तर खूबसूरतियों समेत उस पर मेहरबान थी। गो कि वो इस वक्त उससे नहीं मिली थी, फिर भी सोच सकती थी कि वो जो चाहता होगा पा लेता होगा, सब कुछ उसे हासिल होगा। और आज वो कितना तही दस्त था। सब कुछ होते हुए भी गालिबन लोगों के रवैयों ने उसे इस दर्जा मायूस किया था कि वो खुद पर ज़िंदगी के दरवाजे बंद कर रहा था। अभी तक तो ये जॉब उसकी मजबूरी थी, लेकिन उस रोज़ वो एक नए अज़म के साथ उस घर में दाखिल हो रही थी। सनी अपना बैग लेकर आया तो वो बड़े आराम से उसका हाथ पकड़कर उसके स्टडी रूम में आ गई और वो जिसने उसकी बात को अहमियत नहीं दी थी वो वाकई हैरान हो गया और उससे पहले कि कुछ कहता वो बोल पड़ी, हम आपको परेशान नहीं करेंगे। वो सर झटक कर दोबारा किताब में मसरूफ़ हो गया। तब वो मेज़ के दूसरे सिरे पर जा बैठी और सनी को दाएं तरफ बिठाकर फ़ौरन ही उसकी डायरी देखने लगी। टीचर आप कल क्यों नहीं आई थी? सनी बैग से कापियाँ निकालते हुए पूछने लगा। कल मुझे कुछ काम था, उसने जवाब देने के साथ डायरी उसके सामने रख दी और एक एक मज़मून का होमवर्क समझाने लगी। फिर जब सनी लिखने में मसरूफ़ हो गया तो उसकी नज़रें शीशे की अलमारियों में भटकने लगीं। मोटी मोटी जिल्दों में पता नहीं कौन से इसरार बंद थे। उसका दिल चाहा करीब जाकर देखे, लेकिन पता नहीं वो इजाज़त देगा या नहीं।
اس خیال کے ساتھ ہی بے اختیار اسے دیکھا اور وہ حد درجہ لا تعلق نظر آیا، جیسے اس کے علاوہ کمرے میں کوئی موجود نہ ہو، اور بہت کوشش کے بعد بھی وہ اسے متوجہ نہیں کر سکی تھی۔ تب خاموشی سے اپنی توجہ سنی پر مرکوز کر دی۔ وہ ہوم ورک کر چکا تو دھیمی آواز میں اسے نظم یاد کرانے لگی۔ پرسکون خاموشی میں اس کی دھیمی دھیمی آواز نے خوبصورت تاثر پیدا کر دیا تھا، اور بنا حرکت کیے وہ کتاب پر سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھنے لگا۔ ہلکے ہلکے سر ہلاتے ہوئے اس کا پڑھنے کا انداز بے حد دل نشیں تھا۔ سنی کو دہرانے کا اشارہ کرتی، پھر اس کے ایک ایک لفظ پر اس کا سر اسی انداز سے ہلتا۔ آنکھیں سنی کے معصوم چہرے کو بڑے پیار سے تک رہی تھیں، ہونٹوں کا کبھی پھیلنا، کبھی سکڑنا اور کبھی ایک دوسرے سے ہم آغوش ہو جانا۔ وہ کوشش کے باوجود اس پر سے نظریں نہیں ہٹا سکا۔ یہ تو نہیں تھا کہ وہ پہلی بار کسی لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ سال بھر پہلے کتنی لڑکیاں اس کی دوست تھیں، اور ان میں نیما اور اینی کے ساتھ تو اس کی اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ بھی تھی، لیکن انہیں دیکھ کر بھی وہ کبھی اس طرح بے خود نہ ہوا تھا، اور شاید اس نے اپنے چہرے پر اس کی نظریں محسوس کر لی تھیں۔ کچھ عجیب سا لگا، اور سنی کے ہاتھ سے کتاب لے کر اس طرح سامنے کی کے درمیان میں پردہ سا حائل ہو گیا تھا۔ وہ ذرا سا چونکا اور خود کو سخت قسم کی سرزنش کرنے لگا۔ تبھی اس کی آواز آئی، شاباش۔ وہ سنی سے مخاطب تھی، تم بہت اچھے بچے ہو، بہت جلدی یاد کر لیتے ہو۔ اب ذرا یہ بتاؤ کہ اس نظم میں تمہیں کیا بتایا گیا؟ تھینک یو گاڈ۔ بچے نے اپنی عمر اور سمجھ کے حساب سے کہا، تو وہ اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے بولی، ہاں، ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس نے ہمیں اتنی بہت ساری چیزیں دی ہیں، اتنے پیارے رنگوں سے سجی یہ دنیا، اتنی پیاری زندگی۔ لیکن ٹیچر، ماما تو کہہ رہے تھے یہ دنیا اچھی نہیں ہے۔ سنی نے اس کی بات درمیان میں اچک لی۔ آپ کے ماما غلط کہہ رہے تھے، وہ فوراً کہہ گئی، اور اس نے جس انداز سے کتاب کو زور سے بند کیا، اس سے وہ اندر ہی اندر سہم گئی کہ اب پتہ نہیں اس کا کیا حشر ہونے والا ہے۔ کچھ دیر تک انتظار کرتی رہی، اور جب ادھر سے کوئی رد عمل ظاہر نہیں ہوا تب ہمت کر کے بولی، ذرا اپنے ماما سے پوچھو سال بھر پہلے انہیں دنیا کیسی لگتی تھی۔ سنی نے ناسمجھی کے عالم میں اپنے ماموں کو دیکھا، پھر اسے دیکھنے لگا، بولا کچھ نہیں۔ تب وہ جو ایک کتاب سے درمیان میں پردہ تانے بیٹھی تھی اسے میز پر رکھتے ہوئے بولی، بیٹا، ہم انسان بڑے ناشکرے ہیں، جب تک خوبصورت جوان اور توانا ہوتے ہیں دنیا کے ساتھ، بلکہ دنیا کو اپنے ساتھ چلا رہے ہوتے ہیں، اس وقت تک دنیا ہمیں بڑی اچھی لگتی ہے، اور اس کی رنگینیوں میں کھو کر ہم تھینک یو گاڈ کہنا ہی بھول جاتے ہیں۔ پھر جب کسی وجہ سے ہم دنیا کا ساتھ نہیں دے پاتے تو اسے برا کہتے ہیں۔ یہ تو اچھی بات نہیں ہے نا؟ سنی اس کی باتیں نہیں سمجھ رہا تھا، پھر بھی آخر میں اس کے پوچھنے پر یوں ہی سر ہلانے لگا، اور وہ سنی کو کب سنا رہی تھی اس کی آڑ میں اس سے مخاطب تھی۔ آپ کے ماما کو کم سے کم آپ کے سامنے دنیا کو برا نہیں کہنا چاہیے، اس لیے کہ آپ کے سامنے طویل زندگی ہے، اس میں آپ کو بہت کچھ پانا ہے۔ اگر ابھی سے آپ کا معصوم دل دنیا سے اچاٹ ہو گیا تو اپنے ماما کی طرح آپ بھی ایک کمرے میں بند ہو کر بیٹھ جاؤ گے، اور یہ اچھی بات نہیں ہے۔ آپ باہر نکلو، سارے رنگ آپ کے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھنا بیٹا کہ ان رنگوں میں کھو کر کبھی تھینک یو گاڈ کہنا نہیں بھولنا، اوکے؟ وہ سنی کا گال تھپ تھپا کر ہلکے سے مسکرائی، اور جانے اس کی اپنی زندگی پر اس وقت کون سا رنگ تھا کہ مسکراتے ہوئے بھی وہ بے حد اداس تنہا سی لگ رہی تھی۔ بندہ خود تاریک راہوں پر کھڑا ہو اور دوسروں کو روشنی کی بشارت دے، کمال تو تھا۔ وہ اچانک اس کے سامنے خود کو بہت چھوٹا محسوس کرنے لگا۔ کچھ مزمل سے انداز میں اٹھتے ہوئے بولا، سنی، آپ کی ٹیچر ٹھیک کہہ رہی ہیں، دنیا تو آج بھی اسی طرح خوبصورت ہے، بس ہم اس کے دیکھنے۔ وہ ہونٹ بھینچ کر الماری کی طرف بڑھ گیا۔ تب اس نے گھڑی پر نظر ڈالی، 5 بج رہے تھے۔ چلو بیٹا، اپنی کتابیں سنبھالو، میں جا رہی ہوں۔ وہ کرسی دھکیل کر کھڑی ہو گئی اور سنی سے ہاتھ ملا کر دروازے تک آئی تھی کہ اس نے پکار لیا، سنیں ٹیچر۔ اس نے رک کر سوالیہ نظروں سے دیکھا تو فقط اتنا بولا، تھینک یو۔ وہ نہیں سمجھی اور وضاحت سننے کے لیے پوری اس کی طرف گھوم گئی۔ تب اسے اپنی بات کہنی پڑی، آپ نے بروقت احساس دلا دیا، ورنہ میں انجانے میں اس معصوم ذہن کو۔ آپ پلیز بیٹھے نا، میں چائے منگواتا ہوں۔ وہ اپنی پہلی کامیابی پر ذرا سا مسکرائی، پھر معذرت کرتے ہوئے بولی، سوری، چائے کے لیے رکی تو دیر ہو جائے گی، ڈرائیور چھوڑ آئے گا۔ سوری، لیکن میں گاڑی میں جانا برداشت نہیں کر سکتی، آپ سمجھی نہیں، میں ٹیکسی کی بات کر رہا۔ وہ اس کے الجھنے پر محسوس کر کر بولی، میں سمجھ گئی ہوں، لیکن اپنی بات آپ کو نہیں سمجھا سکتی۔ اوکے، خدا حافظ۔ وہ بڑے آرام سے اسے الجھتا چھوڑ کر باہر نکل آئی۔ پھر کتنے بہت سارے دن گزر گئے۔ وہ جو اتنی ڈرپوک اور بزدل ہوا کرتی تھی، وہ اس خوبی سے حالات سے نبرد آزماتی کہ کسی وقت اسے خود اپنے آپ پر حیرت ہوتی کہ وہ خود اندر سے شکستہ اور مایوس ہونے کے باوجود کس طرح دوسروں کو حوصلہ دینے کھڑی ہو جاتی ہے۔ بھیا کے لیے وہ خود بہت فکر مند تھی،
گو کہ اب ان کے خط باقاعدگی سے آتے تھے، لیکن وہ آئندہ کا سوچتی تھی، یعنی عزیز رشتہ دار سب اتنا جانتے تھے کہ بھیا باہر گئے ہوئے ہیں، یہ کسی کے علم میں نہیں تھا کہ وہاں وہ اسیری کے دن کاٹ رہے ہیں، اور ان کی واپسی پر ظاہرہ لوگ اسی حساب سے ان کی پذیرائی کریں گے جیسے باہر سے آنے والوں کی جاتی ہے، پھر ان سے چھوٹے موٹے تحائف کا مطالبہ بھی کیا جائے گا، اور وہ جو خود تہی دست ہوں وہ کسی کو کیا دیں گے بھلا؟ پتہ نہیں اماں کی دور رس نگاہیں اس حالات تک رسائی حاصل کر سکی تھیں یا نہیں، وہ ضرور سوچتی اور کڑتی تھی، اس کے باوجود جب بھی نبیلہ کو افسردہ یا مایوس دیکھتی اسے سمجھانے بیٹھ جاتی، اسی طرح اس کی اپنی زندگی میں دور دور تک کوئی دیا نہیں جلتا تھا۔ کچھ لوگ تو اس انتظار میں تھے کہ اس کا بھائی باہر سے اس کے لیے بہت سامان لے کر آئے گا، وہ یقیناً بھیا کے خالی ہاتھوں کو دیکھتے ہی منہ موڑ لیں گے، اس لیے کس خوش فہمی کا دامن تھام کر کچھ دیر کو ہی صحیح اپنی اندھیری راہوں میں کوئی دیا نہیں جلایا تھا۔ اس کے باوجود آغا جہانگیر کے راستے میں چراغ رکھ رہی تھی، اور یہ بھی جانتی تھی کہ ان چراغوں کی روشنی میں جب وہ اپنا راستہ پا لے گا تو پھر سے اپنی اس دنیا میں گم ہو جائے گا، اور یہاں کچھ زیادہ حقیقت پسندی سے سوچتے ہوئے وہ کچھ غلطی کر رہی تھی۔ اسے خبر ہی نہیں تھی کہ وہ چراغوں کی لو اس کی آنکھوں میں دیکھتا ہے۔ اگر دنیا پھر سے حسین نظر آنے لگی ہے تو سارا حسن صرف اس کے وجود کا مرہون منت ہے، اگر زندگی سے پیار ہونے لگا ہے تو صرف اس کے لیے، لیکن وہ اپنے جذبوں پر بند باندھنے پر مجبور ہے، بلکہ بے حد خوفزدہ کہ ایسا نہ ہو کبھی انجانے میں ہی اظہار لبوں تک آ جائے، اور جواب میں اگر لحاظ مروت کا دامن تھام کر وہ کچھ بھی نہ کہہ سکی تب بھی اس کی ایک نظر اسے مار ڈالنے کے لیے کافی ہوگی۔ سارا دن اسے سوچتے اور اس کے انتظار میں گزرتا، اور جب وہ آتی تو خود پر ہزار پہرے بٹھا دیتا، کبھی بے اختیار بولنے میں پہل کرتا بھی تو رک جاتا، اور وہ چونکہ بہت کم اسے براہ راست دیکھتی تھی اس لیے سمجھ ہی نہیں پاتی تھی۔ کزنن کبھی سر جھکا کر کبھی ادھر ادھر دیکھتے ہوئے اور اکثر سامنے رکھے گلدستے پر نظریں جما کر وہ روانی سے بول جاتی تھی۔ بہرحال اس عرصے میں وہ اس کے ساتھ ہلکے پھلکے موضوعات پر بڑے آرام سے بات کرنے لگا تھا، اور ظاہر ہے سنی کو پڑھانے کا تو بہانہ تھا، ورنہ اس کا اصل کام اسے مایوسیوں سے نکال کر یقین دلانا تھا کہ وہ قابل نفرت نہیں ہے، اس لیے اب وہ بڑے آرام سے سنی کو 15 منٹ میں ہوم ورک کروا کر فارغ کر دیتی، پھر اس کے ساتھ کوئی موضوع چھیڑ دیتی، اور ہر معاملے میں خود اس کی اپنی معلومات صفر ہوتیں کیونکہ اس نے بہت محدود زندگی گزاری تھی، جبکہ اس کی نہ صرف معلومات بلکہ مشاہدہ بھی بے حد وسیع تھا، پھر بھی وہ ظاہر نہیں کر رہا تھا بلکہ کم بولتا اور اسے زیادہ موقع دیتا۔ پتہ نہیں شاید وہ بولتی ہوئی اچھی لگتی تھی۔ اس وقت بات کرتے کرتے اچانک وہ اس سے پوچھنے لگی، آپ اتنے الگ تھلگ سے کیوں ہو گئے ہیں؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا تو خود ہی کہنے لگی، غالباً لوگوں کے رویے سے دل برداشتہ ہو کر آپ نے کنارہ کشی اختیار کر لی ہے۔ یہ آپ اس لیے کہہ رہی ہیں کہ یہ سب آپ کے ساتھ نہیں ہوا، آپ تصور بھی نہیں کر سکتی کہ مجھے کیسی کیسی نظروں کا سامنا کرنا پڑا، پھر لوگوں کے تبصرے۔ اس کے اندر ڈھیر ساری تلخی بھری تھی جو اس کے لہجے میں در آئی، اور وہ بہت خاموشی سے اسے سنتی گئی۔ شروع میں یوں الگ تھلگ نہیں ہو گیا تھا کیونکہ مجھے تنہا رہنے کی عادت ہی نہیں تھی، خود سے دوستوں کے پاس چلا جاتا، لیکن مجھے دیکھ کر سب منہ موڑ لیتے، اور پہلے میں نے اس بات کو اتنا محسوس نہیں کیا کیونکہ میں خود بھی آئینے میں اپنے آپ کو نہیں دیکھ سکتا تھا، اور ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ جب تک میرے چہرے کے زخم اچھی طرح نہیں بھر جاتے سرجری ممکن نہیں ہے۔ بس پھر زخم بھرنے تک ایسے واقعات ہوئے کہ میں الگ تھلگ ہو گیا۔ اب آپ کہیں کہ یہ تو اچھی بات نہیں۔ جی، وہ سچ مچ سٹ پٹا گئی، اور قدرے توقف سے وہ گہری سانس لے کر بولا، اب کیا اچھا ہے کیا برا یہ تو میں نہیں جانتا، بس میں نے اپنی الگ دنیا بسا لی ہے، تنہائیاں بھی اچھی لگنے لگی ہیں۔ ایک عمر شور اور ہنگامے میں گزری، اور جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ رنگینیوں میں کھو کر انسان تھینک یو گاڈ کہنا بھول جاتا ہے، تو میں بھی بھولا رہا۔ یاد اس وقت آیا جب سب ساتھ چھوڑ گئے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ہم سب کسی نہ کسی حادثے سے دو چار ہونے کے بعد ہی خدا کو یاد کرتے ہیں، اس سے پہلے تو وہی پہلی کلاس میں رٹا ہوا سبق زبانی دہراتے ہیں کہ اللہ ایک ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، وہ بڑی قدرت والا ہے، اور ہم مانتے ہیں کہ اس کی قدرت کو اسی وقت ہے جب ہمارے ساتھ کوئی انہونی ہو جاتی ہے۔ اس کے لہجے میں غفلتوں کے دکھ بول رہے تھے، پھر ایک نظر اس پر ڈال کر کہنے لگی، بہرحال آپ اپنی اس الگ دنیا میں مطمئن سہی، پھر بھی آپ کو دوسروں کا خیال ضرور کرنا چاہیے۔ زندگی صرف اپنے لیے جینے کا نام نہیں ہے، پھر آپ تو اپنے والدین کا واحد سہارا ہیں، دوسروں کے غلط رویوں کا بدلہ ان سے کیوں لے رہے ہیں؟ کیا مطلب ہے آپ کا؟ وہ جو سگریٹ سلگا رہا تھا ایک دم سگریٹ ہونٹوں سے نکال کر اس کی طرف دیکھنے لگا۔ میں کوئی مشکل بات نہیں کر رہی، آپ کو خود سمجھنا چاہیے کہ آپ کی کنارہ کشی آپ کے والدین کے لیے کس قدر تکلیف کا باعث ہے۔ بیٹا جوان ہو جائے تو باپ خود کو پھر سے توانا محسوس کرنے لگتا ہے، اور ماں کی تو ایک ہی آرزو ہوتی ہے۔ وہ بات کے اختتام پر کزنن اسے دیکھ کر مسکرائی، اور وہ اپنے آپ پر ہنسا۔ میں کیا کر سکتا ہوں؟ سب کچھ کر سکتے ہیں بشرطے کہ خود کو اس زندان سے باہر نکالیے۔ نہیں، وہ کسی بچے کی طرح خوفزدہ ہوا، اور وہ باقاعدہ اس کے سامنے جم گئی۔ کیوں نہیں؟
مجھ میں مزید تضحیک کا نشانہ بننے کا حوصلہ نہیں ہے۔ اس نے صاف گوئی سے اپنی کمزوری کا اعتراف کیا۔ اتنے کم حوصلہ لگتے تو نہیں آپ، وہ جانے کس بنا پر کہہ گئی، پھر فوراً سنبھل کر بولی، بہرحال اس طرح نہیں تو پہلے سرجری کروا لیں۔ نہیں، اور اس بار وہ ضد ہو کر بولی، کیوں نہیں؟ بس نہیں، وہ ضدی لہجے میں بولا، اپنے اس چہرے کے ساتھ میں نے دنیا کو پہچانا ہے، تو پھر اسی چہرے کے ساتھ دنیا کا سامنا کریں۔ ویسے میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ سب لوگ آپ کے دوستوں جیسے نہیں ہوتے، صرف ظاہری خوبصورتی پر مرنے والے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہر دوسرا شخص زندہ میں نظر آتا۔ اس نے ایک لمحہ رک کر اس کی آنکھوں میں دیکھا، پھر سامنے گلدستے پر نظریں جماتے ہوئے بولی، آپ پرواہ کیوں کرتے ہیں؟ جو آپ کو دیکھ کر منہ موڑے آپ بھی منہ موڑ لیں۔ آپ صرف اپنے والدین کی پرواہ کرتے ہوئے ان کی آرزوؤں کی تکمیل کریں۔ وہ بہت خاموشی سے اسے دیکھتا رہا اور اب جیسے اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ جبھی کاغذی پھولوں کو چھیڑنے میں لگ گئی۔ کچھ دیر بعد وہ کہنے لگا، میں اپنے ڈیڈی کا بازو بن سکتا ہوں لیکن ممی کی خواہش پوری نہیں کر سکتا، کیونکہ میرے خیال میں کوئی ذی ہوش لڑکی مجھ سے شادی نہیں کر سکتی۔ یہ محض آپ کا خیال ہے، وہ بے دھیانی اور روانی میں کہہ گئی۔ تو وہ کچھ دیر تک اسے دیکھتا رہا، پھر ایک دم اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں جکڑ کر بولا، آپ کریں گی مجھ سے شادی؟ وہ اپنی جگہ سن ہو کر رہ گئی اور سینے کے اندر دل پتے کتنا لرزنے لگا۔ جواب دیں رابعہ، میرے ساتھ چل سکتی ہیں؟ اس کا انداز بے حد جارحانہ تھا اور اس کے ہاتھ کو اتنی زور سے دبایا کہ تکلیف سے اس کی آنکھوں میں پانی اتر آیا۔ ہونٹ کاٹتے ہوئے چہرہ دوسری طرف موڑ گئی، تب اس کا ہاتھ چھوڑتے ہوئے تعصب سے بولا، جب آپ میرا ساتھ نہیں دے سکتی رابعہ تو سمجھ لیں کوئی نہیں دے سکتا۔ وہ پھر سے مایوسیوں کے پاتال میں اتر رہا تھا اور اس مقام پر وہ اتنی بے بس تھی کہ ایک لفظ نہیں کہہ سکی۔ بمشکل تمام خود کو سہارا دے کر کھڑی ہوئی اور اس کی طرف دیکھے بغیر باہر نکل آئی۔ 3 دن سے وہ نہ آفس جا رہی تھی اور نہ سنی کو پڑھانے۔ گھر میں بھی کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا، عجیب سی بے کلی تھی، بے نام سی اداسیاں اور ذہن یکسوئی سے کچھ سوچ ہی نہیں پا رہا تھا۔ شاید اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ بات بڑھتے بڑھتے اس حد تک آ جائے گی۔ وہ تو اپنی ڈیوٹی نبھا رہی تھی، لیکن نہیں، اب اس پر عیاں ہو رہا تھا اور بے نام سی اداسیاں بھی گواہ تھیں کہ یہ صرف اس کی ڈیوٹی نہیں تھی۔ ڈیوٹی صرف آفس کی حد تک تھی، اس کے بعد کوئی اور ہی جذبہ تھا جو کشاں کشاں اس کے گھر کی طرف لے جاتا تھا، اور اس جذبے کو وہ کوئی نام کیا دیتی، خود سے بھی پوشیدہ رکھتی رہی تھی کہ وہ تو پھر سے دنیا کی رنگینیوں میں گم ہو جائے گا، تب وہ کہاں اسے ڈھونڈتی پھرے گی، اور اگر ڈھونڈ بھی لیا تو وہ کہاں پہچانے گا بھلا؟ شاید اپنی یادداشت کنگھالتے ہوئے کہہ دے، آپ سنی کی ٹیچر ہیں؟ بے حد آزردگیوں سے گھری وہ مسلسل اسی نہج پر سوچ رہی تھی کہ نبیلہ نے آ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کوئی پریشانی ہے تو بتاؤ۔ اس نے گہری سانس کھینچ کر اندر کی آزردگی سے چھٹکارا پانے کی کوشش کی اور خالی خالی نظروں سے نبیلہ کو دیکھا تو وہ پوچھنے لگی، کیا جاب چھوٹ گئی ہے؟ نہیں تو پھر آفس کیوں نہیں جا رہی؟ بس کچھ اکتاہٹ سی ہونے لگی ہے، میں نے سوچا ایسا نہ ہو غلطیوں پر غلطیاں کرتی جاؤں اور ہمیشہ کے لیے چھٹی ہو جائے، اس سے پہلے خود ہی ہفتے بھر کی چھٹی لے لی۔ اس نے خوبصورتی سے بات بنانے کی کوشش کی، لیکن نبیلہ بغور اسے دیکھ رہی تھی۔ پرسوچ انداز میں بولی، مجھے لگتا ہے تم کوئی غلطی کر چکی ہو۔ اس کا دل یک بارگی زور سے دھڑکا، نظریں چراتے ہوئے بولی، اب تو خمیازہ بھگت رہی ہوں۔ کیا مطلب؟ کس بات کا خمیازہ بھگت رہی ہو؟ نبیلہ سمجھی نہیں، پھر بھی تشویش کا اظہار کیا تو وہ قصداً زور سے ہنس پڑی اور اسی طرح ہلکے پھلکے انداز میں بتانے لگی، بس بھابھی، شروع میں غلطی ہو گئی جو میں نے باس کی بات مان لی تھی، وہ کہ انہوں نے مجھے سوچنے کو وقت دیا تھا، لیکن ہمارے پاس وقت نہیں تھا۔ گھر کے حالات کے پیش نظر مجھے فوراً حامی بھرنی پڑی، ورنہ شاید میں منع کر دیتی، کیونکہ یہ جاب میرے بس کی بات نہیں تھی۔ بہرحال میں اپنی اسی غلطی کا خمیازہ بھگت رہی ہوں۔ اس بار وہ بات بنانے میں کامیاب ہو گئی تو نبیلہ اس سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے بولی، میں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ تم پر ظلم ہے، جاب کرنا تمہارے بس کی بات نہیں ہے، ایسا کرو چھوڑ دو، 1-2 مہینے میں تمہارے بھیا بھی آنے والے ہیں۔ ہاں، وہ تو جیسے وہ کڑوا سچ بولنے جا رہی تھی کہ ایک دم ہونٹ بھینچ لیے، اور نبیلہ نادان نہیں تھی، دکھ سے بولی، ٹھیک کہتی ہو، ان کے آنے سے کون سا ہمارے دل درد دور ہو جائیں گے؟ ارے آپ بھی کمال کرتی ہیں، بھیا آ جائیں گے یہ کیا کم خوشی کی بات ہے؟ پھر اس کے بازو میں چٹکی کاٹتے ہوئے بولی، بہت ڈگلی ہیں آپ، خط میں تو لکھ رہی تھی میرا تحفہ ہو تم ہی، لوٹ کے تم آ جاؤ، اس میں دوگلا پن کیا ہے؟ بتاؤں کیا ہے؟ اس نے گدگدانے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن نبیلہ اٹھ کر بھاگ گئی۔ رات میں سونے کے لیے لیٹی تو پھر وہی سوچیں تھیں، اور دکھ صرف اس بات کا نہیں تھا کہ وہ ہار رہی تھی، اس شخص کا خیال زیادہ بے چین کر رہا تھا جو اچانک اس کا ہاتھ تھام گیا تھا، اور اس کے منہ موڑ لینے پر پتہ نہیں اس پر کیا بیتی ہوگی۔ ٹھیک تو کہہ رہا تھا وہ، جب آپ میرا ساتھ نہیں دے سکتی رابعہ تو سمجھ لیں کوئی نہیں دے سکتا، اور میں تمہارا ساتھ کیسے دے سکتی ہوں آغا؟ میں تو بہت عام سی لڑکی ہوں۔ اسے اپنی کم مائیگی کا احساس رلا گیا تھا۔ کتنی دیر بے آواز آنسوؤں سے تکیہ بھگوتی رہی اور پھر سوچا وہ اسے ساری صورتحال سچ بتا دے گی کہ وہ محض تنخواہ دار ملازمہ ہے، جو ڈیوٹی اسے سونپی گئی وہ وہی نبھا رہی تھی، اور یہ بھی سچ ہے کہ وہ دوسرے لوگوں کی طرح اسے دیکھ کر منہ نہیں موڑ سکتی، اور یہ ساری باتیں اس کے سامنے کہنے کے لیے بہت ہمت چاہیے تھی۔
जो उसमें नहीं थी। तब उसने टेलीफोन का सहारा लिया। अगली सुबह अम्मा से ऑफिस फ़ोन करने का कहकर करीबी पीसीओ से उसे रिंग कर डाला। आगा जहांगीर स्पीकिंग। खास उजला हुआ अंदाज था और वो उसकी आवाज़ सुनकर ही सब भूल गई। वह मुश्किल कह पाई, जी मैं राबिया। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। कुछ देर वो इंतज़ार करती रही कि वो कुछ कहे तब बात बढ़े, लेकिन वो कुछ नहीं बोला और उसकी और कुछ समझ में नहीं आया तो कहने लगी, ऐसा है कि मैं 2-3 रोज़ सनी को पढ़ाने नहीं आ सकूंगी। पिछले 3 रोज़ से भी आप नहीं आ रही हैं और मज़ीद कोई छुट्टी नहीं होगी, आपको आज आना है। वो कदरे सख्त अंदाज में हुक्म सादिर करके फ़ोन बंद कर गया और वो परेशान हो गई। फिर खुद को कोसती रही कि नाहक फ़ोन किया। आराम से 3 दिन बाद जाती और इस वक्त वो जो कहता सुन लेती। अब अगर नहीं जाएगी तो गड़बड़ हो जाएगी। दोपहर तक वो ना सिर्फ उसके लहजे को सोचती रही जिसमें तहकम और सख्ती थी, बल्कि ये भी कि पता नहीं अब उसके साथ किस तरह पेश आए। और इस मामले में वो खासी बुज़दिल थी। जैसे कि बॉस ने बताया था कि खिलाफ मजाज बात हो जाए न हो जाने पर वो चीखने चिल्लाने लगता है और उसे लग रहा था जैसे अब वो मरहला आ गया है। तमाम रास्ता वो खुद को इस नई सूरत हाल के लिए तैयार करती रही। फिर भी जब उसके घर में दाखिल हुई अंदर से बहुत सहमी हुई थी। सनी अपना बैग लेकर उसके स्टडी रूम की तरफ जाने लगा तो उसने बहुत खामोशी से उसका हाथ पकड़ लिया और फिर धीमी आवाज़ में बोली, आओ इधर निशस्त गाह में चलते हैं। सनी ने इस सिलसिले में कोई सवाल नहीं किया, चुपचाप उसके साथ आ गया। फिर जब बैठा तो पूछने लगा, टीचर आप क्यों नहीं आ रही थी? मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। वो सरसरी अंदाज में कहकर उसकी डायरी देखने लगी। लेकिन मामा तो कह रहे थे आप डर गई हैं। सनी ने सादगी से कहा तो वो चौंक कर बोली, किससे? पता नहीं। सनी ने लाइल्मी का इजहार किया तो वो कुछ देर तक उसे देखती रही। फिर डायरी उसके सामने रखकर बोली, चलो आप अपना होमवर्क करो। सनी लिखने में मसरूफ़ हो गया और वो दिल ही दिल में दुआएं मांगने लगी कि उससे सामना ना हो, क्योंकि वो हरगिज़ भी खुद में इतनी हिम्मत नहीं पा रही थी। अजीब मुश्किल थी। यूँ लग रहा था जैसे अभी वो हर शय को ठोकर मारता हुआ उसके सामने आ खड़ा होगा, फिर कहेगा, जवाब दो, क्या तुम मेरे साथ चल सकती हो? और उसके पास कोई जवाब नहीं था। हाँ या नहीं कहना आसान नहीं था। बात ही ख़त्म हो जाती। जबकि वो तीसरे रास्ते पर खड़ी थी जहाँ कभी मसलहत दामन थामती, कभी मजबूरियाँ और कभी कोई ख्वाहिश चुपके से सरगोशी कर जाती। बहरहाल मुसलसल धड़के परेशान होकर उसने कुछ डरते हुए सनी से पूछा, सुनो बेटा, आपके मामा कहाँ हैं? ऑफिस। सनी ने हमदन मसरूफ़ रहकर मुख्तसर सा जवाब दिया और उसे सचमुच अपनी समातों पर शुबा हुआ। क्या क्या कहा आपने? कहाँ हैं आपके मामा? मामा ऑफिस गए हैं। उसके बेताबाना पूछने पर सनी ने मासूमियत से उसे देखा। फिर इसी अंदाज में बोला, थैंक यू गॉड, मामा ऑफिस जाने लगे हैं। टीचर आप भी कहें ना। हाँ थैंक यू गॉड, वो चौंकर बोली और सोफे की पुष्ट पर सर रखा तो अचानक आंखों में नमी उतर आई। कोई नया अनोखा एहसास था, शायद पा लेने से भी बढ़कर, जिसकी गिरफ्त में आकर वो कुछ देर को सब भूल गई। शीशे की दीवार से परे फूलों पर खूबसूरत रंगों की तितली मंडला रही थी और उसकी आंखों में ठहरी नमी ने इस मंजर को कदरे धुंधला दिया था। फिर भी वो इसी पर नजरें जमाए बैठी थी। तभी ड्राइव वे पे गाड़ी आन रुकी। फूल तितली पस मंजर में चले गए और वो मंजर पर आ गया। ऑफ वाइट सफारी सूट में उसका दराज कद और नुमाया हो गया था। कदम मजबूती से जमाता वो इस तरफ आ रहा था और वो जैसे अपनी जगह पत्थर हो गई थी। हवास तक साथ नहीं दे रहे थे। बस सीने के अंदर एक दिल था जो उसके हर कदम के साथ धड़क रहा था। फिर ऐन उसके सामने आकर वो रुक गया और सनी को मुखातिब करके बोला, सनी आप जाओ, बाकी होमवर्क शाम में कर लेना। लेकिन मामा, टीचर तो चली जाएंगी, मैं करवा दूंगा। 3 दिन से भी तो मैं करवा रहा हूँ ना। जाओ शाबाश। सनी अपनी किताबें बैग में रखकर खड़ा हुआ तो उसके साकित वजूद में ज़रा सी हरकत हुई। बेहद सहमी हुई नज़रों से सनी को जाते हुए देखने लगी। वो दरवाजे से निकल गया, तब भी वो इसी तरह बैठी रही। राबिया, बिलाखिर उसे मुतवज्जो होना पड़ा और मुतवज्जो होते ही उसने अपना बैग उठाया। फिर जैसे ही जाने के लिए कदम बढ़ाया वो बोल पड़ा, मैंने आपको जाने के लिए तो नहीं कहा। ये तो तय नहीं है कि आप कहेंगे तभी मैं जाऊंगी। वो उसकी तरफ देखे बगैर बोली, लेकिन वक्त होता है, आप 5 बजे से पहले नहीं जा सकती और अभी सिर्फ 4 बजे हैं। उफ, वो पता नहीं क्या चाहता था। वो खासी जुज़बुज़ होकर बोली, जब सनी को पढ़ना नहीं तो मैं क्या करूं? इससे पहले क्या करती थी? सारा वक्त तो आपका सनी को पढ़ाने में नहीं गुजरता था। हल्के से तंज के साथ उसने जताया तो वो रुहानसी हो गई। प्लीज़ मुझे जाने दें। मुझसे ख़ाइफ़ हैं? इत्मीनान रखें, मैं आपका मुहासबा नहीं करूँगा। गो कि ये मेरा हक है। फिर भी मैं आपसे ये भी नहीं पूछूंगा कि एक टूटे हुए शख्स को मज़ीद तोड़कर क्या मिला आपको। उसके लहजे की शिकस्तगी छुपाई ना छुपी और इससे ज़्यादा दुख इसी बात का था। बहुत बेकरार होकर उसकी तरफ देखा तो वो ज़रा से कंधे उचकाकर बोला, जा सकती हैं आप। वो बहुत बोझल कदमों से बाहर निकल आई। फिर अभी उसकी छुट्टी बाकी थी, लेकिन जिसकी वजह से घर बैठ रही थी उससे तो सामना हो गया था। फिर मज़ीद छुट्टी का क्या फ़ायदा था? उल्टा फरागत परेशानी कर रही थी। इसलिए अगले दिन वो ऑफिस चली गई।
उसे देखकर यास्मीन ने ताज्जुब के इजहार के साथ कहा, हैं, तुमने तो हफ्ते को आना था, तुम्हारे ख्याल से चली आई कि तुम बोर हो रही होगी। उसने मुस्कुराकर मोहब्बत जताई, लेकिन वो हाथ जोड़कर बोली, मेरा ख्याल मत करो बीबी, मुझे तन्हाई बहुत अजीज़ है, बहुत नाशुक्री हो तुम। ईमान से अगर मेरे घर में इतने अफराद होते तो मैं। शुक्र करो नहीं है, यास्मीन ने फ़ौरन टोक दिया। फिर एक फ़ाइल उसके सामने रखते हुए बोली, लो अब आ ही गई हो तो इसे देख लो, और ज़रा ध्यान से देखना, गलती हो गई तो वो गोरिल्ला हरगिज़ नहीं छोड़ेगा। कौन गोरिल्ला? सफ़ा पलटते उसने सरसरी अंदाज में कहा, अरे हाँ, तुमने तो नहीं देखा, खैर आज देख लेना, अपने बॉस के साहबजादे हैं, मिस्टर आगा जहांगीर। यास्मीन ने बताया तो सफ़ा पलटते हुए उसका हाथ वहीं रुक गया, और अभी नई सूरत हाल को सोचने जा रही थी कि यास्मीन उसकी तरफ झुककर बोली, उफ़, क्या बताऊँ तुम्हें, क्या शख्स है वो, देखकर झुर्रियाँ आ जाती है। सच मुझसे तो नहीं देखा जाता। फ़ौरन मुंह मोड़ लेती हूँ। उसे जैसे किसी सर्द खाने में धकेल दिया। वह चाहने और कोशिश के बावजूद यास्मीन को टोक नहीं सकी, जो बाकायदा उसका नक्शा खींचने लगी थी। फिर गालिबन बॉस को आते देख अपने काम में मसरूफ़ हो गई, और इससे अब काम नहीं हो सकता था। हाथों में सकत ही नहीं थी। जो सफ़ा सामने खुला था, नज़रें उसी पर इधर से उधर भटकती रहीं। कितनी देर गुजर गई, चपरासी चाय ले आया और वो भी पड़ी पड़ी ठंडी हो गई। उसे पता भी नहीं चला, और इसी बात ने यास्मीन को चौंकाया, क्योंकि चाय के मामले में वो ज़रा तकल्लुफ़ नहीं करती थी। जैसे याती फ़ौरन कप उठाकर होंठों से लगा लेती। खैरियत, ये तुम्हारी चाय कैसे रखी रह गई? यास्मीन ने कहते हुए उसे देखा, फिर उसके गुमसुम अंदाज पर उसका हाथ हिलाकर पूछने लगी, क्या हुआ है, तुम ठीक तो हो? उसने ऐसे ही अंदाज में ज़रा सा इस बात में सर हिला दिया, नहीं, मुझे तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही, मैं ठीक हूँ। उसने गहरी सांस खींची, फिर कसदन मुस्कुराकर बोली, मुझे तुम्हारी बातों ने चकरा दिया था। फिर तो तुम फ़ौरन घर चली जाओ, क्योंकि इसे देखकर तो तुम्हारा दिल फेल हो जाएगा, बको मत। उसने नागवारी से टोका। फिर कंप्यूटर पर डिस्क लगा रही थी कि इंटरकॉम पर बॉस का बुलावा आ गया। वो डिस्क यास्मीन को थमाकर बॉस के कमरे में आ गई, और उन्होंने भी वही कहा, अभी आपकी 2 दिन की छुट्टी बाकी थी। यस सर, लेकिन अब मुझे छुट्टी की ज़रूरत नहीं है। अच्छी बात है, बैठें। वो बैठ गई तो कहने लगे, मुझे आपका शुक्रिया अदा करना है कि आपने आगा को घर से बाहर निकलने पर आमादा कर लिया। वो ऑफिस आने लगा है, और गो के लोगों के साथ अभी उसका रवैया कुछ उखड़ा उखड़ा सा है, लेकिन मैं समझता हूँ आहिस्ता आहिस्ता मामूल पर आ जाएगा। जी। उनके खामोश होने पर उसे यूं ही कहना पड़ा, और हाँ, मैं आपके ऑफिस के काम से भी बहुत खुश हूँ, बहुत जल्दी सीख लिया आपने। अब आप दरवाज़ा खुलने से उनकी बात अधूरी रह गई, और वो इधर देखते हुए मुस्कुरा कर बोले, आओ आगा, अभी मैं तुम्हारा ही जिक्र कर रहा था। उफ, उसका दिल इतनी ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा, सचमुच उसे लगा जैसे अभी उसका साथ छोड़ देगा। किस सिलसिले में? वो कहता हुआ इस जगह जा बैठा जहाँ अव्वल रोज़ जब वो इंटरव्यू के लिए आई थी तो बॉस ने उसे बिठाया था, और बैठते ही नज़र उस पर पड़ी तो अपनी जगह ठटक गया। फिर इसी अंदाज में रुक कर बोला, आप सनी की टीचर? सनी की नहीं, तुम्हारी। हर दो की कैफियत से बेखबर बॉस ने खुशगवार लहजे में कहा, काश वो इतनी बाहिम्मत होती कि इन्हें मज़ीद कुछ कहने से रोक सकती, और अपनी बेबसी पर उसकी आंखें धुंधला गईं। धुंध के उस पार वो शख्स अपने बाप से तफसील सुनते हुए सन्नाटे में नजर आ रहा था, और वाकई ये सतम ज़रीफ़ी थी कि जब जज्बे अपना आप मनवा चुके थे, वो बमुश्किल तमाम खुद को घसीटती हुई अपने कमरे में आ गई, और कुर्सी पर गिरते ही दुपट्टे के पल्लू से पलकों तक आई नमी साफ करने लगी। क्या हुआ राबिया? यास्मीन ने उससे पूछा तो वो आजिज़ी से बोली, मुझे इस वक्त नहीं छेड़ना, वरना मैं फूट फूट कर रोने लगूंगी। यास्मीन कुछ देर तक उसे देखती रही, फिर इस ख्याल से कि कहीं वो रोने ना लगे अपने काम में मसरूफ़ हो गई, और वो इस बुरी तरह बिखर गई थी कि खुद को समेटना मुश्किल हो रहा था। काश ही वो कल ही आगा को सारी हकीकत बता देती। कितना फ़र्क पड़ा था उसके ना बताने और बॉस के बताने से। गो कि हकीकत तो वही थी जो बॉस उसे बता रहे थे, लेकिन इसमें उसके जज्बे शामिल नहीं थे। और अब दुख सिर्फ इस बात का नहीं था कि वो कभी उसे यकीन नहीं दिला सकेगी, ज़्यादा दुख फिर उसका था कि वो बेएतबार हो गया था। ना सिर्फ उसका बल्कि कभी किसी का यकीन नहीं करेगा। कितनी देर बाद यास्मीन ने फिर उसे देखा। वो अज़ियतों के पुले सरात अबूर करती नज़र आ रही थी। तब उसने बड़े खलूस से मशवरा दिया, सुनो, ऐसा करो तुम घर चली जाओ। नहीं, वो बिना चौंके खाली खाली नज़रों से देखने लगी, और इससे पहले कि यास्मीन अपनी बात दोहराती वो उनके सर पर आ खड़ा हुआ। यास्मीन ने फ़ौरन अपनी नज़रें स्क्रीन पर जमा दी। अंदाज से जाहिर था कि उसकी तरफ देखना नहीं चाहती, और वो देखना चाहती थी लेकिन पलकें उठ के नहीं दी, और वो पता नहीं क्या सोच कर आया था। एक नज़र उस पर डालकर यास्मीन से पूछने लगा, क्या हो रहा है? सर, ये बॉस ने कुछ ख़त भिजवाए थे। वो इतनी दिलेर होने के बावजूद पता नहीं क्यों यास्मीन बौखला गई। और ये आपके साथ कौन है? राबिया। सर, ये छुट्टी पर थीं, आज आई हैं। यास्मीन ने पेपर वेट के नीचे रखे कागजात में जाने क्या तलाश करते हुए जवाब दिया, तो वो एकदम मेज़ पर अपने दोनों हाथ जमाकर कदरे आगे झुकते हुए बोला, मिस यास्मीन, इधर देखें। जी। यास्मीन ने सिटपटाकर देखा, लेकिन फिर फ़ौरन नज़रों का ज़ाविया बदल लिया।
तो वो ज़रा सा हंस कर बोला, डरे नहीं, मैं आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। नुकसान तो वो पहुंचाते हैं जो बज़ाहिर सादा और मासूम नज़र आते हैं। क्यों मिस राबिया? अचानक उसकी तरफ मुड़ा और वो जो उसे ही देख रही थी उसकी चुभती हुई नज़रों से कट कर रह गई। ओके सी यू, वो ऐसे ही तेज़ लहजे में कहकर चला गया। तो यास्मीन झुरझुरी लेकर बोली, कहीं तुम सचमुच मर तो नहीं गई? मरना अपने इख्तियार में कहाँ है? उसका अंदाज और लहजा खोया खोया था। हैं यास्मीन बेहद हैरान, फिर उसकी आंखों के सामने हाथ लहराकर बोली, कौन सी दुनिया में हो? इसी दुनिया के रंग देख रही हूँ। उसने गहरी सांस खींचकर अपने अंदर की आज़र्दगी कम करने की कोशिश की, फिर हल्के से बुड़बुड़ाई, थैंक यू गॉड फॉर एवरीथिंग। फिर रोज़ाना तो वो 3 बजे ऑफिस से निकल जाती थी, उसके बाद बॉस के घर जाना होता था, लेकिन उस रोज़ वो 3 बजे के बाद भी बैठी रही, क्योंकि उसके ख्याल में अब उसका काम ख़त्म हो गया था। एक बार यास्मीन ने टोका भी कि उसकी छुट्टी का वक्त हो गया है, और वो बस हाँ करके रह गई। आखिर यास्मीन ने झुंझलाकर पूछा, क्या बॉस ने तुम्हारा वक्त बढ़ा दिया है? आखिर तुम्हें मेरे बैठने से तकलीफ क्या है? वो चिढ़कर बोली, लो मैं तो एक बात पूछ रही हूँ, मेरी बला से क़यामत तक बैठी रहो यहीं। यास्मीन ने बुरा मानकर उसकी तरफ रुख ही मोड़ लिया। तब एहसास होने पर फ़ौरन उसका बाजू थाम कर बोली, सॉरी यार, असल में मैं बस इस वक्त मुझे नहीं छेड़ो वरना मैं तुम्हारा हशर ख़राब कर दूंगी। यास्मीन ने उसकी बात दूसरे अंदाज में लौटाई तो वो हंस पड़ी। ठीक है, नहीं छेड़ती, बस इतना बता दो, नाराज़ तो नहीं होना। यास्मीन ने घुरने पर इत्तफाक किया। तब वो अपना बैग उठाकर उठ खड़ी हुई। चलती हूँ, बॉस से कहूँगी मेरा कहीं और इंतज़ाम कर दें, तुम्हें मेरा वजूद बर्दाश्त नहीं होता। वो कहती हुई बाहर निकली तो सोचा, बॉस से पूछ ले कि अब उसके लिए क्या हुक्म है। उनके कमरे में आई तो वो मौजूद नहीं थे, और उनके पीए से मालूम हुआ कि वो साइड पर गए हैं। तब अगले दिन पर टालते हुए वो बाहर आ गई। गो कि धूप में शिद्दत नहीं थी, लेकिन गर्मी अरूज पर थी, और आतों से घर जाना था। घड़ी पर नज़र डाली 3:30 हो चुके थे। पहला ख्याल यही आया कि जल्दी जाने पर अम्मा टोकेंगी, लेकिन अब वो क्या कर सकती थी? कहीं इधर उधर बैठकर तो वक्त गुजारने से रही, लिहाजा मर झुककर स्टॉप की तरफ चल पड़ी। और अभी चंद कदम ही बढ़ी थी कि आगा ने गाड़ी उसके बिल्कुल करीब आन रोकी और बाकायदा उतर कर बोला, आइए टीचर, आज से आपको ले जाने की जिम्मेदारी मेरी है। वो उसे देखकर ही घबरा गई थी, उसकी बात पर तो परेशान हो गई। बमुश्किल थूक निकल कर बोली, नहीं मैं चली जाऊंगी, लेकिन मुझे ये अच्छा नहीं लगेगा कि मैं तो गाड़ी से जाऊं और मेरी टीचर, मैं अपने घर जा रही हूँ। उसे टोक कर बताना पड़ा, मेरा मतलब है ये वक्त तो आपका मेरे लिए मखसूस होता है, या आपके ख्याल से अब मुझे टीचर की ज़रूरत नहीं रही। बज़ाहिर कितने हल्के फुल्के अंदाज में बात कर रहा था, लेकिन वो जानती थी अपने अंदर क्या आतिश फिशान लिए खड़ा है, और वो हरगिज़ भी इसका मुकाबला नहीं कर सकती थी। खुद को इंतहाई बेबस महसूस करते हुए दूर से आती बस को देखने लगी। तब उसके लिए दरवाज़ा खोलते हुए वो कदरे तहकम से बोला, बैठ जाएं, मुझे अभी आपकी ज़रूरत है, आई मीन टीचर की, जो मुझे दुनिया का सामना करना सिखा सके। लगता था सारे हिसाब बेबाक कर देगा। थोड़ी कोशिश से वो खुद को सहारा देने में कामयाब हो गई, तो बराह रास्त उसकी आंखों में देखकर बोली, सॉरी, आप अपने लिए किसी और टीचर का इंतज़ाम कर लें। कहाँ मिलेगी ऐसी टीचर जो मुझे मेरी आंखों में देखकर बात करे? वो ज़रा सा सर ऊंचा करके इधर उधर नज़रें भटकाते हुए बोला, तो उसे लगा वो यहीं ढेर हो जाएगी। फिर कदरे तौक़ुफ़ से उसे देखकर कहने लगा, बहरहाल जब तक दूसरी टीचर का इंतज़ाम नहीं होता तब तक तो आपको मेरे साथ चलना होगा, वरना मुमकिन है मैं दोबारा अपनी इस तन्हा दुनिया में लौट जाऊँ। वो समझ गई कि वो हरगिज़ उसे नहीं बख्शेगा। जब यह हथियार डालते हुए बोली, ठीक है आप चलें, मैं भी आ रही हूँ। आ रही हूँ से क्या मतलब? गाड़ी में बैठें। वरना वो गालिबन उसका हाथ पकड़ना चाहता था, और उसका इरादा भांप कर वो खुद ही जल्दी से बैठ गई। फिर अपनी तरफ का शीशा उतारते हुए पहली बार उसने गौर किया कि गुजरते हुए लोगों की नज़रें आगा के बाद फ़ौरन उस पर ठहरती हैं, और इन नज़रों में तुरहम तासुफ, तमस्खुर और जाने क्या कुछ होता है। वो कांप कर रह गई, पता नहीं सब क्या समझ रहे थे, और उसे कोई परवाह नहीं थी। बहुत इत्मीनान से बैठा और धीमी रफ्तार से ड्राइव कर रहा था। वो सख्त उलझन में गिरफ्तार हो गई। समझ में नहीं आ रहा था करीब से गुजरते कितने आवारा लड़कों ने उसे इंतहाई वाहियात नामों से पुकारा, लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ, ना ही गाड़ी की रफ्तार बढ़ाई। तब अंदर ही अंदर जुज़्बुज़ होकर वो खुद कलामी के अंदाज में बोली, अगर इसी रफ्तार से चलते रहे तो 5 तो रास्ते में बच जाएंगे। मैं भी यही चाहता हूँ। वो इत्मीनान से बोला, क्यों? क्योंकि आप मुझे घर से निकलने पर आमादा कर चुकी हैं। अब ये बताइए, इन लोगों को मैं कैसे सामना करूँ जो मुझे चौंक कर देखते हैं, फिर मुख्तलिफ नामों से पुकारते हुए गुजर रहे हैं? मेरे खुदा, वो उसका दुख महसूस करके बेअख्तियार रो पड़ी। अरे, वो ज़रा सा हंसा, ये सब आपको तो कुछ नहीं कह रहे, बस करें आगा, मुझे यहीं उतार दें। वो सिसक कर बोली तो उसने गाड़ी एक तरफ करके रोक दी। वो यही समझी उसके उतरने के लिए रोकी है, जब ही दरवाज़ा खोलने लगी, लेकिन उसने एक बार फिर इसी तरह उसका हाथ अपने हाथ में जकड़ लिया और कदरे रुक कर तल्ख लहजे में बोला, देख लिया आपने कैसे कैसे ज़ख्म लगाते हैं लोग, लेकिन खुदा की कसम राबिया, कभी किसी ज़ख्म से इतनी टीस नहीं उठी जितनी टीस आपके लगाए हुए ज़ख्म से उठी है। वो एकदम सन्नाटे में आ गई। मेरे साथ इतना भयानक मजाक क्यों किया आपने?
اگر مجھے دوبارہ اسی اندھیر نگری میں دھکیلنا تھا تو میرے راستے میں چراغ کیوں لائے؟ یا میں ہی حد درجہ نادان تھا جو ان چراغوں کی لو آپ کی آنکھوں میں دیکھ کر کچھ اور سمجھ بیٹھا؟ نہیں رابعہ، آپ کو کم سے کم میرے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ اسی طرح سناٹے میں تھی، کیا آنکھوں میں ڈھیر سارا پانی جمع ہو کر پلکوں سے چھلکنے لگا تو وہ ایک دم خاموش ہو کر ہونٹ بھینچ گیا۔ کتنے لمحے چپ چاپ سے رکھ گئے اور پتہ نہیں شکستگی کے احساس نے اسے بولنے نہیں دیا یا اس کی حالت کے پیش نظر اس نے مزید کچھ کہنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ اس پر سے نظریں ہٹا کر سیدھا بیٹھا تو گہری سانس کھینچ کر بولا، چلے آپ کو گھر چھوڑ دوں، راستہ بتائیں۔ وہ جیسے ہوش میں آ گئی، اشارے سے گاڑی پیچھے کرنے کو کہا اور ہتھیلیوں سے آنکھیں رگڑ کر سامنے دیکھنے لگی۔ پھر تمام راستہ جہاں مڑنا ہوتا وہ اشارہ کر دیتی، اور گھر کے سامنے بھی رکنے کا اشارہ کیا تو وہ بھی خاموشی سے اس کے اترنے کا انتظار کرنے لگا۔ لیکن اترنے سے پہلے اسے ایک گویائی مل گئی۔ آئی ایم سوری آغا، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میری ذات کسی کی دل آزاری کا باعث بنے گی۔ آپ کو جو تکلیف ہوئی اس کے لیے میں کبھی خود کو معاف نہیں کروں گی۔ اس کے ساتھ ہی وہ اتر کر اندر چلی گئی۔ اس نے بہت خاموشی سے اسے جاتے ہوئے دیکھا، پھر گاڑی پیچھے کرتے ہوئے جانے کس خیال کے تحت بولا تھا، تھینک یو رابعہ، اور وہ بے حد مسمل اور بہت ہاری ہوئی سی اندر آئی تھی۔ اماں ننھے عزیر کو گود میں لیے اسی کی زبان میں بول رہی تھیں۔ وہ چپ چاپ دوسرے پلنگ پر بیٹھ کر انہیں دیکھنے لگی، جبکہ دھیان مسلسل اسی کی طرف تھا جو ایک اس کا غم دل میں بسا کر باقی سارے غموں سے بے پرواہ ہو گیا تھا۔ اور اچانک اسے لگا وہ پھر غلطی کر گئی ہے۔ ابھی بھی اسے کہہ دیتی کہ اس کی آنکھوں میں جلتے چراغوں کی لو دیکھ کر جو وہ سمجھا وہی سچ ہے تو کب آئیں؟ نبیلہ نے اندر آتے ہوئے اسے دیکھ کر پوچھا تو وہ اپنے خیال سے چونک کر بولی، ابھی آئی ہوں، چائے پیو گی؟ اگر بنی ہوئی ہے تو دے دیں، بلکہ میں خود لے لیتی ہوں۔ وہ اٹھ کر باورچی خانے میں آ گئی۔ کیتلی میں چائے گرم تھی، وہ کپ میں ڈال کر وہیں بیٹھ گئی اور پھر سے اسے سوچنے لگی تو وہ جیسے سامنے آن کھڑا ہوا، آپ کریں گی مجھ سے شادی؟ اف! اس نے زور سے آنکھیں بند کر کے دوبارہ کھولیں، تب بھی وہ موجود تھا۔ جواب دیں رابعہ، میرے ساتھ چل سکتی ہیں؟ اور خود کو مجبور اور بے بس محسوس کرتے ہوئے اس نے منہ موڑا تھا۔ بالکل غیر اختیاری عمل تھا اور وہی اس کے دل میں راسخ ہو گیا۔ جبھی تو کہہ رہا تھا جب آپ میرا ساتھ نہیں دے سکتی تو سمجھنے کوئی نہیں دے سکتا، اور وہ ساری مسافت اس کے ساتھ طے کر سکتی تھی، لیکن وہی اپنی کم مائیگی کا احساس کہ وہ مستبد طبقے کی عام سی لڑکی پھر کچھ مسائل میں گھری ہوئی، اور اس کے والدین بھلا کہاں اسے اہمیت دیں گے؟ کاش وہ اسے بتا سکتی کہ اس نے اس کی طرف سے منہ نہیں موڑا تھا، بلکہ اپنی مجبوریاں، اپنی حیثیت اور کچھ مصلحتوں کو سوچتے ہوئے وہ منہ موڑنے پر مجبور ہوئی تھی۔ لیکن شاید اب تو وہ یقین بھی نہیں کرے گا۔ دکھ سے سوچتے ہوئے اس کی پلکیں نم ہو گئیں۔ پھر اگلے روز باس نے خود ہی اسے گھر جانے سے منع کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ سنی چھٹیوں کے باعث اپنے والدین کے پاس چلا گیا ہے، جبکہ آغا کو اب اس کی ضرورت نہیں رہی۔ پتہ نہیں وہ خود آغا کی طرف سے مطمئن ہو کر کہہ رہے تھے یا اس نے یہ بات کہلوائی تھی کہ اسے اس کی ضرورت نہیں رہی۔ وہ برحال نہ صرف دل برداشتہ ہوئی تھی بلکہ اسے بے حد دکھ بھی ہو رہا تھا۔ ٹھیک تو ہے، میں محض تنخواہ دار ملازمہ ہی تو ہوں، جہاں ضرورت ہوگی وہیں بٹھائی جاؤں گی، اور جب کہیں ضرورت نہیں ہوگی تو دکھ کے ساتھ اس کے اندر ڈھیروں تلخی بھر گئی۔ اس کا دل چاہا ایک بار باس سے یہ ضرور پوچھے کہ اس کام کے لیے آخر انہوں نے اسی کا انتخاب کیوں کیا تھا، کیا مجبوریاں اس کے چہرے پر لکھی تھیں؟ لیکن وہ اتنی بھی مجبور نہیں تھی۔ کسی بھی طرح گھر کی گاڑی کو 2-3 مہینے مزید کھینچا جا سکتا تھا اور اس عرصے میں وہ کہیں اور جاب حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتی، لیکن پہلے ہی مقام پر باس نے اس کا گھیراؤ کر کے ایک طرح سے اسے کہیں اور جانے سے روک دیا تھا۔ آپ سادہ BA ہیں، کوئی تجربہ نہیں، نہ کوئی کام آتا ہے وغیرہ وغیرہ، اور وہ یہیں الجھ رہی تھی کہ آخر اس کا گھیراؤ کیوں کیا گیا تھا۔ شاید اس لیے کہ میں شکل سے ہی بزدل اور کم ہمت نظر آتی ہوں۔ اپنا نقصان ہونے پر کوئی سوال اٹھانے کا حوصلہ نہیں مجھ میں۔ کرسی کی پشت پر سر ٹکائے وہ دھیرے دھیرے بول رہی تھی۔ غالباً اسے اتنا بھی ہوش نہیں تھا کہ اس وقت کہاں ہے، اور یاسمین کتنی دیر سے اسے نوٹ کر رہی تھی۔ قصدن نہیں ٹوکا کیونکہ وہ کبھی کچھ بتاتی ہی نہیں تھی، لیکن اب اس کی خود کلامی سن کر خاموش نہیں رہ سکی۔ اپنے بارے میں تمہاری رائے بالکل ٹھیک ہے، شکل ہی سے بزدل اور کم ہمت نظر آتی ہو، یاسمین نے قدرے جلے بھنے انداز میں کہا تو وہ ذرا سی گردن موڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ مجھے تم سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، اس لیے کہ تم کسی کو اپنا نہیں سمجھتی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ سیدھی ہو بیٹھی۔ ٹھیک کہہ رہی ہوں اتنے مہینوں کے ساتھ کے باوجود تم اجنبی بنی ہوئی ہو۔ اگر تمہارے خیال میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکتی، تب بھی کہہ لینے سے کم دل کا بوجھ تو ہلکا ہو ہی جاتا ہے۔ یا تو تم میرے سامنے پریشان ہونا چھوڑ دو یا صاف بتاؤ کہ تمہاری پریشانی کیا ہے۔ یاسمین غالباً بھری بیٹھی تھی، باقاعدہ اس کی کلاس لے ڈالی۔ کبھی روتی شکل بنا کر بیٹھ جاتی ہو، کبھی گمسم، اور دھیان تو تمہارا مسلسل کہیں اور رہتا ہے۔ اگر اس طرح کام کرو گی تو بہت جلد تمہاری چھٹی ہو جائے گی، سمجھی تم؟ جی نہیں، باس تو میرے کام کی تعریف کر رہے تھے جناب،
उसे अपनी नहीं मेरी तारीफ समझो और दुआएं दो मुझे कि तुम्हारा सारा गलत सही करके भेजती हूँ। वो फिर एकदम खामोश होकर यास्मीन को देखे गई तो वो तब कर बोली, बस एक तो तुम पल में हवास खो बैठती हो, ज़रा सा और बोलूँगी तो रोने लगोगी। कुछ इंसान बनो राबिया, अगर किसी मजबूरी के तहत घर से निकली हो तो हालात का मुकाबला करना सीखो। हमेशा ये सोचकर हथियार डाल देना कि मैं तो हूँ ही बुज़दिल और कम हिम्मत, अक्लमंदी नहीं है। उसने इसी खामोशी से सर झुका लिया तो यास्मीन को गुस्से के बावजूद उस पर रहम आ गया। कुछ नरम पड़कर उसका हाथ थामते हुए बोली, अगर तुम्हारे साथ किसी ने ज्यादती की है तो मुझे बताओ, ईमान से सर तोड़ दूंगी उसका। नहीं तो मेरे साथ कौन ज्यादती करेगा भला। हाँ, तुम्हें देखकर तो सबकी पंदराना शफकत जाग उठती है, दुखी दिल से यास्मीन ने कहा। ऐसी ही बेसाख्ता उसकी हंसी थी। वाह क्या खूबसूरत हंसी है, कभी रास्ते में मत हंसना। और इसकी हंसी को ब्रेक लग गए। यास्मीन की बात पर नहीं बल्कि एक शीशे की दीवार से परे आगा जहांगीर को देखकर वो जाने कब से वहाँ खड़ा था। नज़रें उस पर जमी थीं, लेकिन जैसे ही उसे देखते पाया फौरन पहले नज़रों का जाविया बदला, फिर ज़रा सा रुख मोड़ा और फिर बाहर निकलता चला गया। उसकी नज़रों ने दूर तक उसका ताकुब किया, फिर यास्मीन को देखकर बोली, थैंक यू यास्मीन, तुमने मेरी बहुत मदद की, बावजूद इसके कि तुम्हें मुझसे कोई हमदर्दी नहीं। मुझे वाकई तुमसे हमदर्दी नहीं है, बस हमेशा तुम्हारे घर वालों का ख्याल आया। जैसे तुम्हारे घर में कौन कौन है। यास्मीन ने बड़ी खूबसूरती से उसका घेराव कर लिया। वो वाकई जानना चाहती थी कि उसके साथ मसला क्या है। अम्मा, भाभी, उनकी गोद में चंद माह का बच्चा, उनमें से उसने बताया तो यास्मीन सोचते हुए बोली, भाभी की गोद में चंद माह का बच्चा है और तुम्हारे भैया कहाँ हैं। सारी परेशानी भैया की तरफ से ही तो है। उसने भी जैसे मौका गनीमत जाना, अपनी परेशानियों बल्कि दुखों का रुख भी भैया की तरफ मोड़ दिया। मुख्तसर सूरत हाल कह सुनाई, जिसे सुनकर यास्मीन अफसोस का इजहार करते हुए बोली, वाकई ये तो खासी परेशानी की बात है। परदेश का मामला है, वहाँ वो लाचार, यहाँ तुम लोग बेबस। क्या करें, कुछ समझ में नहीं आता है। कहाँ? मलेशिया में। मलेशिया? यास्मीन कुछ देर तक पुरसोच अंदाज में उसे देखती रही, फिर कहने लगी, मेरे एक चचा मलेशिया में रहते हैं। ऐसा करो, तुम अपने भाई का नाम और जिस पते पर इन्हें ख़त लिखती हो वो लिख दो, फिर मैं चचा को ख़त लिखती हूँ, शायद वो कुछ कर सकें। तुम्हारे सगे चचा हैं। एक कागज़ पर भैया का नाम और पता लिखते हुए उसने यूं ही पूछ लिया, फिर कागज़ उससे थमाते हुए बोली, ईमान से अगर ये काम हो जाए तो मैं तुम्हारा। बस, ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। यास्मीन के टोकने पर वो एकदम खामोश हो गई। फिर कितने बहुत सारे दिन गुजर गए। उसने अम्मा और नबीला को भी बता दिया था कि यास्मीन अपने चचा के ज़रिए भैया की रिहाई की कोशिश कर रही है, और उसी रोज़ से वो दोनों किसी अच्छी खबर की मुंतज़िर रहने लगी थीं। नबीला तो बाकायदा दिन गिनने लगी थी कि फ़लाँ तारीख को यास्मीन ने ख़त लिखा, जो फ़लाँ तारीख तक पहुँचेगा, उसके बाद जवाबी तारीख, और ये सब तो था। लेकिन उसके अंदर की उदासी जूं की तूं थी, क्योंकि उस रोज़ के बाद से उसने आगा को नहीं देखा था। पता नहीं उसने ऑफिस आना क्यों छोड़ दिया था, और जब यह ख्याल आता कि कहीं उसने फिर से तो खुद को घर तक महदूद नहीं कर लिया, उसका दुख सिवा हो जाता। कितनी बार सोचा बॉस से पूछे, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं पड़ी। अगर इन्हें बताना होता तो खुद से बताते, इसके पूछने पे पता नहीं क्या समझें, यही सोच कर रह जाती। और कभी खुद को टोकती कि जब उसे उसकी ज़रूरत ही नहीं रही तो फिर वो क्यों उसके बारे में इतना सोचती है, लेकिन ये उसके अख्तियार में कब था। सारी सोचों पर पहरे बिठा सकती थी, एक उसके ख्याल से दामन बचाना मुश्किल था। दिन बड़े बोझल, बड़े बेकैफ से गुजर रहे थे। दिल का मौसम अच्छा ना हो तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। उसके साथ भी यही मामला था। यूँ लगता जैसे सारे जहाँ पर उदासियों का राज हो। ऐसे में अगर कोई रास्ते में भी हंसता हुआ नज़र आता तो वो चौंक कर देखने लगती। उस रोज़ दिल के हाथों मजबूर होकर उसने बज़ाहिर सरसरी अंदाज में यास्मीन से कह दिया, सुनो, इतने दिनों से आगा जहांगीर नज़र नहीं आए, नाम मत लो, ऐसा ना हो बोतल के जिन की तरह हाजिर हो जाए। अपने नई यास्मीन ने उसे डराया, लेकिन वो बड़े आराम से बोली, ऐसा हो जाए तो क्या बात है, बड़ी बहादुर बन रही हो। उस रोज़ तो उसे देख कर कह रही थी कि मुझे मत छेड़ना, वरना मैं फूट फूट कर रोने लगूंगी। तो वह हैरान होकर बोली, ये मैंने आगा को देख कर कहा था, और क्या, इसी वक्त तुम बॉस के कमरे से आई थी और वो भी वहीं मौजूद था। फिर यहाँ आया तब भी तुम्हारी सीटी गुम हो गई थी। यास्मीन जो समझी उसी हिसाब से कह रही थी। तब वो ज़रा सा हंसी, अच्छा मुझे याद नहीं है, बहरहाल है कहाँ वो, सुनाए बाहर चले गए हैं क्या। वो जैसे तपती धूप में आ खड़ी हुई थी। किस कदर तपिश थी, तन मन सब जलने लगा था। उसमें हैरत की क्या बात है, बड़े लोग हैं, दुनिया इनकी मुट्ठी में है। यास्मीन उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं थी। तो क्या वो मायूस होकर चला गया। अचानक एक ख्याल आया और दिल में ऐसा दर्द उठा कि वो घबरा कर खड़ी हो गई। कहाँ जा रही हो, यास्मीन ने इसी मसरूफ़ अंदाज में पूछा। उसने कोई जवाब नहीं दिया और वहाँ से निकलकर गुस्ल खाने में आ गई। बस तना होने की देर थी, आंखों के पैमाने यूं छलके कि उन पर बंद बांधना मुश्किल हो गया। कितनी देर तक वो मुसलसल हथेलियों से आंखें रगड़ती रही और फिर वॉश बेसन का नल खोलकर पानी के छींटे मारे।
आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। यूं लग रहा था अपने साथ उसे भी बहा ले जाएंगे। बड़ी मुश्किल से उसने खुद पर काबू पाया। फिर आईने में देखा, आंखें सुर्ख हो रही थीं और ऐसी हालत में यास्मीन का सामना करना और मुश्किल लग रहा था। मुख्तलिफ बहाने सोचती हुई वापस आई तो यास्मीन मौजूद नहीं थी। उसने शुक्र का सांस लिया और जल्दी से एक कागज़ पर अपनी अचानक तबीयत खराबी की चंद लाइनें घसीट कर उसके पेपर वेट के नीचे दबाया। फिर बैग उठाकर बाहर निकल आई। घर में दाखिल हुई तो माहौल का रंग रोजाना से मुख्तलिफ नजर आया। नबीला बरामदे में खड़ी उज़ैर को हाथों पर उछालते हुए उसके साथ खुद भी खिलखिलाकर हंस रही थी और अम्मा बावर्ची खाने में गालबन सूजी भून रही थीं, जिसकी महक पूरे आंगन में फैली थी। और वो ज़हनी तौर पर इतनी अफसरदा थी कि खुद से कुछ कयास नहीं कर सकी। नबीला के करीब आई और इससे पहले कि कुछ पूछती वो उसे देखकर तशवीश से बोली, तुम्हें क्या हुआ है? मेरी तबीयत ठीक नहीं है, उसने कहते हुए बेअख्तियार हथेलियों से आंखें ढांप लीं जो सारे राज अफशा कर देती थीं। आओ अंदर चलकर लेटो। नबीला ने उज़ैर को एक बाजू में लिया और दूसरा हाथ उसके कंधे पर रखकर अंदर ले आई तो उसने बैठते ही पूछा, अम्मा कहाँ हैं? हलवा बना रही हैं। आज कोई ख़ास दिन है क्या? हमारे लिए तो ख़ास ही है। नबीला की शोखी फिर लौट आई। फ़ौरन लफाफा लाकर उसके हाथ में थमा दिया। वो समझ गई भैया का ख़त है। निकाल कर पढ़ने लगी। उन्होंने लिखा था कि एक नेक दिल पाकिस्तानी की मदद से वो रिहा हो गए हैं और अभी फ़िलहाल उसी के साथ वो रह रहे हैं। गो कि अभी भी उनका क़याम गैर कानूनी है, लेकिन बहुत जल्द वो इसी शख्स की मेहरबानी और कोशिश से वहीं का पासपोर्ट बनवा लेंगे। उसके बाद वो जब तक चाहें वहाँ रह सकते हैं और बहुत ज़्यादा अरसा तो नहीं, फिर भी 1-2 साल ज़रूर रहेंगे। फिर इन सबको तसल्ली दी थी कि अब इनकी तरफ से परेशानी की कोई बात नहीं है और ये कि मुलाजमत मिलते ही खर्च के लिए रकम भेज देंगे। और वाकई ये खुशी की बात थी। नबीला खिलखिला रही थी। अम्मा मीठा बनाने में लगी थी और वो क्या करे जिसका दिल अभी भी खामोश था। ख़त बंद करके दोबारा लफाफे में रखा। फिर नबीला को देखकर बमुश्किल मुस्कुरा सकी। मुबारक हो भाभी, अल्लाह ने बड़ा करम किया है। तभी अम्मा हलवा लिए अंदर चली आईं। इसे देखा तो ताज्जुब से बोली, तुम इतनी जल्दी कैसे आ गई? तबीयत ठीक नहीं लग रही थी। चलो अच्छा हुआ आ गई। भाई का ख़त पढ़ा तुमने? अम्मा किस कदर खुश नज़र आ रही थीं। उसने गहरी सांस के साथ कहा, हाँ। कहा। फिर इनके हाथ से प्लेट लेकर एक चम्मच मुंह में डाला और प्लेट नबीला को थमाकर लेट गई। बुखार हो रहा है क्या? अम्मा ने तशवीश जाहिर की। हाँ कुछ ऐसा ही लग रहा है। अभी तो डॉक्टर होगा, दवा ले आऊँ? नहीं शाम में देखेंगे, बस अब मैं सो रही हूँ। वो कहते हुए करवट बदल गई। थका हुआ जहन था, फिर आंखें भी भारी हो रही थीं। जब जल्दी नींद आ गई। फिर शाम से पहले ही यास्मीन के आने पर अम्मा ने उसे उठा दिया। इस वक्त उसका जिस्म बुरी तरह तप रहा था। शायद अंदर की तपिश ने बाहर की राह देख ली। चेहरा भी सुर्ख हो रहा था और यास्मीन जाने क्या सोचकर और किस मूड में आई थी। उसे देखकर वाकई परेशान हो गई। तुम्हें अचानक क्या हो जाता है? सुबह तो अच्छी भली थी। मैं कब अच्छी भली थी? उसने सोचा। फिर उसे देखकर कसदन मुस्कुराकर बोली, बस जब काम करने को दिल नहीं चाहता तो बीमार हो जाती हूँ। ये तो अच्छी बात नहीं है। यास्मीन ने कहा तो उसकी जहनी रो बहक गई। अब आप कहेंगी ये अच्छी बात नहीं है। क्या अच्छा है क्या बुरा, ये तो मैं नहीं जानता। वो उसी की बात याद करते हुए बेध्यानी में दोहरा रही थी कि यास्मीन उसके जानता कहने पर ज़ोर से हंसी और उसके चौंक कर देखने पर मानीखेज मुस्कुराहट के साथ पूछा, ये तुम जानता कब से हो गई? जानता। वो अपनी बात पर गौर करते हुए बोली, रांझा रांझा कर दी नी मैं आपे रांझा हुई। हाँ यही मैं तुमसे पूछने आई हूँ कि कौन है रांझा और कहाँ है? यास्मीन ने हाँ को इस अंदाज से लंबा खींचा जैसे इस पर जता रही हो कि वो वाकई इसी मकसद से आई है। और वो बगैर चौंके बोली, पता नहीं कहाँ है। देखो मुझसे छुपाने की कोशिश मत करो। आज तुम्हारे आने के बाद से मैं मुसलसल तुम्हारे बारे में सोचती रही हूँ कि आखिर तुम्हें बीमारी क्या है। बैठे बैठे गुम हो जाना, काम से लापरवाही, बात बे बात पल के नम कर लेना, और ये सारी बातें एक ही बीमारी को जाहिर करती हैं और वो है इश्क, है ना? यास्मीन बड़े यकीन से कहकर ताईदी नज़रों से उसकी आंखों में देखने लगी तो वो अफसरदगी से मुस्कुराई। मैं तुमसे कुछ नहीं छुपाऊंगी, लेकिन अभी मुझसे कुछ मत पूछो। बड़ी आजिज़ी थी उसके लहजे में। यास्मीन ने ठटक कर देखा, फिर उसका हाथ दबाकर बोली, चलो अभी नहीं पूछती। तभी नबीला चाय लेकर आई तो उसे देखकर यास्मीन पूछने लगी, तुम्हारे भैया का कोई ख़त वगैरह आया? हाँ आज ही आया है, उसने कहा। फिर सारी तफसील बताकर एहसान मंदी से उसका शुक्रिया अदा करना चाहती थी कि वो बोल पड़ी, बस मैंने कुछ नहीं किया। एक खत ही तो लिखा था चचा को। दुनिया के सारे काम ऐसे ही तो हो रहे हैं। बस एक खत लिखा जाता है, किसी को रिहाई मिल जाती है, किसी को असीरी, किसी को नौकरी। और यास्मीन ने भरपूर कहका लगाया। फिर उसे छेड़कर बोली, अक्लमंद होती जा रही हो। तुम्हारी सोहबत का असर है, मेरी या नबीला की? मौजू की बाइस उसने फ़ौरन बात बदल दी। अच्छा खैर, अब तुम जल्दी से ठीक होकर ऑफिस आओ, क्योंकि अब मैं तुम्हारी इतनी आदी हो चुकी हूँ कि तुम्हारे बगैर मेरा दिल नहीं लगेगा। लेकिन मैं तो जॉब छोड़ने का सोच रही हूँ। हैं? अभी तो मैंने तुम्हें अक्लमंद कहा है।
फिर ये बेवकूफ़ी की बातें करने लगी। खबरदार, घर बैठने की ज़रूरत नहीं है, यास्मीन ने पहले उसे डांटा। फिर समझाते हुए बोली, कुछ न करने से कुछ करते रहना अच्छा होता है। ये मत सोचो कि अब भैया की नौकरी लग जाएगी तो तुम आराम से बैठ जाओगी। मुझे देखो, मेरे माशाल्लाह 4 भाई हैं, सब अच्छा कमाते हैं और मुझे माहाना जेब खर्च भी देते हैं। फिर भी मैं जॉब कर रही हूँ, आखिर घर बैठ कर क्या करूँ? ठीक है, फिर मैं कोई और जॉब तलाश कर लूँगी, उसने कहा तो यास्मीन चौंक कर बोली, क्या मतलब? यहाँ क्या तकलीफ़ है तुम्हें? फिर वो खुद ही कयास करके बोली, मेरा ख्याल है तुम आगा जहांगीर से डर गई हो। बको मत, वो चिढ़ गई। तुमने आगा को हवा बना लिया है। इंसान है वो, अगर उसके साथ कोई हादसा हो गया तो इसका ये मतलब तो नहीं है कि हम हर वक्त उसका मजाक उड़ाते रहें। ओहो, मैंने तुम्हें कुछ नहीं कहा, उसे भी मत कहो, मुझे दुख होता है। यास्मीन खामोश होकर उसे देखने लगी, फिर कंधे उचकाकर उठ खड़ी हुई। अच्छा, मैं चलती हूँ और तुम भी फ़ौरन ठीक होकर ऑफिस आओ, बाकी बातें वहीं होंगी। वो शायद समझ गई थी। खासी मशकूर नज़रों से देखते हुए चली गई तो कुर्सी की पुस से कमर टिकाकर उसने आंखें बंद कर लीं। यूँ लग रहा था जैसे आगा का नहीं, उसका मजाक उड़ाया गया है। तब उसे अपने आप पर हैरत हुई कि इतने से वक्त में वो कितना फासला तय कर आई थी कि पीछे मुड़कर देखना मुहाल लग रहा था। फिर 2 दिन बाद से उसने दोबारा ऑफिस जाना शुरू कर दिया तो वही मामूल शुरू हो गया, लेकिन अब उसका किसी काम में दिल नहीं लगता था। वो कि उसने आगा को 2-3 बार ही ऑफिस में देखा था, फिर भी उसकी कमी महसूस होती थी, यूं जैसे वो अव्वल रोज से उसके साथ रहा हो और अब अचानक कहीं चला गया। और ऐसा था तो, लेकिन ऑफिस में तो उसका साथ नहीं था। यास्मीन को उसने अलिफ से ये तक सब बता दिया था और उल्टा उसकी गालियां ही सुनने को मिली। फिर रोज़ाना वो उसे समझाना अपना फ़र्ज समझती। तुम जैसी अहमक लड़की मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में पहले कहीं नहीं देखी। आगा से हमदर्दी तो की जा सकती है, मोहब्बत नहीं। छोड़ दो उसका ख्याल, तुम्हारे लिए कमी नहीं है। वो जानती थी जो भी सुनेगा यही कहेगा और उसे खुद पर अख्तियार नहीं था। जब भी यास्मीन की बातें बस सुन लेती, जवाब में एक लफ्ज़ नहीं कहती थी। यूं ही दिन गुजरते चले गए। अब तो घर की तरफ से भी कोई परेशानी नहीं थी क्योंकि भैया जॉब से लग चुके थे और उन्होंने ड्राफ्ट भी भिजवाया था और अम्मा ने जो पहले मजबूरी के तहत उसे जॉब करने के लिए कहा था, अब छोड़ने को कहती, लेकिन अब वो छोड़ने को तैयार नहीं थी। बकौल यास्मीन, घर बैठकर क्या करना है? वो भी यही सोचती कि फरागत से तो वक्त काटे नहीं कटेगा। इससे मसरूफियत अच्छी के किसी तौर वक्त गुजर रहा था। इन्हीं दिनों यास्मीन की शादी तय पा गई। वो खुद ना सिर्फ हैरान थी बल्कि बड़े मज़े से बता रही थी। वाकई जिस काम को जो वक्त मुकर्रर किया गया है वो उसी वक्त पर होकर रहेगा। अब देखो ना, मेरी शादी की फिक्र सबको थी लेकिन दूर दूर तक अमकान नहीं था। यूं आनन फानन रिश्ता तय हुआ और अब मैं जा रही हूँ। और हाँ, मेरी शादी में आना नहीं भूलना, हो सकता है वहीं कहीं तुम्हारा भी मौका बन जाए। उसने सिर्फ हंसने पर इक्तफा किया। फिर यास्मीन के जाने के बाद कुछ देर वो अकेली रही। उसके बाद एक और लड़की आ गई और अब चूंकि वो सीनियर थी और अक्सर वापसी में भी देर हो जाती और अम्मा अब हाथ धोकर पीछे पड़ गई थी कि वो जॉब छोड़ दे, क्योंकि इन्हीं दिनों उसके लिए एक अच्छा रिश्ता आया था जो बाद में लड़के ने ये कहकर मना कर दिया कि वो जॉब करने वाली लड़की से शादी नहीं कर सकता। अपनी अपनी सोच है, लेकिन अम्मा को फिक्र लाहक हो गई कि वो जब तक जॉब करती रहेगी उसकी शादी नहीं हो सकती और वो अब जल्द ही उसकी शादी करना चाहती थी। उधर भैया के ख़तों में भी यही तज़किरा होने लगा था जिससे वो परेशान हो गई। इस वक्त भी वो कुछ ऐसी ही परेशान सोचों में घिरी थी कि बराबर बैठी लड़की ने उसे मुखातिब करके कहा, राबिया आपका फ़ोन है। मेरा? वो हैरान हुई और परेशान भी क्योंकि घर से कभी फ़ोन नहीं आया था। फितरी तौर पर कुछ अंदेशों में घिरकर रिसीवर थामा, फिर पहले दिल ही दिल में इलाही खैर कहने के बाद हेलो कहा। हेलो राबिया, कैसी हैं आप? लगता था मुद्दतों से समात इसी एक आवाज़ को सुनना चाहती है। बेहद ढीले ढाले अंदाज में उसने सर पुश्त से टका दिया और रुक कर बोली, अस्सलाम वालेकुम आगा, आप कैसे हैं? अरे, आपने पहचान लिया, वरना मैं तो समझा था हमेशा से मुख्तलिफ। उसका लहजा खुशगवार था और जाने क्यों बात अधूरी छोड़ गया। उसका दिल चाहा पूछे, क्या समझे थे आप, लेकिन खामोश रही और उसने भी कुछ देर गालबन उसके इसी सवाल का इंतज़ार किया। फिर कहने लगा, मैंने आपको इसलिए फ़ोन किया कि कल मेरा यौम पैदाइश है और आपको आना है, और अगर मैं ना आ सकूं हर सूरत आना है, समझी आप? उसने फ़ौरन टोक कर तहकम से कहा और फ़ोन बंद कर दिया। तो वो कितनी देर तक उसके लहजे पर गौर करती रह गई। समझ में नहीं आया कि उसे किस हैसियत से बुलाया है। उस रात कितनी देर तक उसे नींद नहीं आई। खुद अपनी बेखबरी पर हैरान थी कि ना उसे आगा के बाहर जाने का पता चला था और अब ये भी मालूम नहीं था कि वो कब आया है, और अगर आज वो फ़ोन ना करता तो अभी भी बेखबर ही रहती। हालांकि कोई दिन ऐसा नहीं गुजरा था जिसमें उसका ख्याल ना आया हो, और हर रात वो उसके तसव्वुर से बातें करते सोती थी। फिर उसके जाने और आने से बेखबर क्यों रही? मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, वो कहीं भी रहे, मेरी गिरफ्त सिर्फ उसकी परछाई पर है, उसने खुद से कहा। अगले दिन वो सुबह अम्मा से कहती हुई आई थी
کہ آج وہ دیر سے آئے گی کیونکہ اس کے یوم پیدائش میں جانا طے تھا، اور سارا دن وہ اسے دینے کے لیے تحفہ سوچتی رہی، لیکن کچھ سمجھ میں نہیں آیا کیونکہ اپنی حیثیت کا تعین نہیں کر پا رہی تھی، اور اس نے بھی واضح نہیں کیا تھا دوست، ملازمہ یا ٹیچر۔ بہرحال چھٹی کے بعد بھی وہ کتنی دیر تک آفس میں بیٹھی رہی، جب شام کے سائے اترنے لگے تب اس کے گھر کی طرف جاتے ہوئے اس کے دل نے جیسے پہلی بار دھڑکنا سیکھا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی اس کا رویہ کیسا ہوگا، اور اس نہج پر اس نے سوچا بھی نہیں، بس اسے یوں لگ رہا تھا جیسے کسی کھوئے ہوئے راستے کا نشان مل گیا ہو۔ لیکن جب اس کے گھر کے باہر گاڑیوں کی لمبی قطار دیکھی تب وہ ٹھٹک کر رک گئی، بنگلے پر نظر ڈالی، برقی کمکموں سے جگمگا رہا تھا۔ بڑے لوگوں اور اتنی بڑی تقریب میں بھلا اس کا کیا کام؟ یہی سوچتے ہوئے وہ شش و پنج میں پڑ گئی۔ اگر اسے انتظار ہوتا تو انتظار میں ملتا، جبکہ کھلے گیٹ کے راستے پر نظر ڈالتے ہوئے اس کی آنکھیں دھندلا گئیں۔ پھر اس نے اپنے قدم واپسی کے لیے موڑ لیے، تبھی سنی بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا۔ ٹیچر! وہ اس معصوم پکار پر رک گئی اور پلک جھپک کر آنکھوں کی دھند صاف کرنے لگی۔ ٹیچر، میں آپ کا انتظار کر رہا تھا، ماما نے کہا تھا آپ ضرور آئیں گی، سنی نے سادگی سے کہا، تو اس نے ایک نظر گیٹ کے اندر ڈال کر پوچھا، تمہارے ماما کہاں ہیں؟ اندر ہیں، آپ آئیے نا۔ سنی اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچنے لگا تو وہ جیسے اس ننھی سی طاقت سے کھینچی چلی آئی۔ ہال کمرے میں داخل ہوتے ہی سنی یہ کہتا ہوا بھاگ گیا کہ میں ماما کو بلاتا ہوں، اور وہ اتنے لوگوں اور اتنی سج دھج دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ سچ مچ رنگ و بو کا سیلاب تھا۔ ایکسکیوز می، عقب سے کسی نے غالباً اسے راستے سے ہٹنے کے لیے کہا تو وہ دروازے سے ہٹ کر دیوار کے ساتھ چلتی ہوئی کونے میں آ کھڑی ہوئی اور متلاشی نظروں سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ اتنے لوگوں کے باوجود بے ہنگم شور نہیں تھا، ہلکی ہلکی ہنسی، ہلکی ہلکی آوازیں، اور وہ جسے ڈھونڈ رہی تھی اس کی آواز کی باز گزشت کہیں اندر سے ابھری تھی۔ ایک عمر شور اور ہنگامے میں گزری، اور جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ رنگینیوں میں کھو کر انسان تھینک یو گاڈ کہنا بھول جاتا ہے، تو میں بھی بھولا رہا۔ یاد اس وقت آیا جب سب ساتھ چھوڑ گئے، اور وہ سوچنے لگی کہ یہ سب دوبارہ اس کی محفل میں کیسے شریک ہو گئے۔ وہ تو بہت تنہا ہو گیا تھا۔ پھر ایک جگہ اس کی نظریں ٹھہر گئیں اور دل میں ہلکا ہلکا درد کروٹیں لینے لگا، شاید اس لیے کہ وہ اس سے بہت دور ہو گیا تھا۔ سرجری کے بعد اس کے چہرے پر کوئی ہلکا سا نشان بھی نہیں تھا، اور وہ اسے اس کی آنکھوں اور انداز سے پہچان رہی تھی۔ ساتھ ہی بہت آہستہ آہستہ اس کے قدم دروازے کی طرف اٹھنے لگے، اور ادھر ادھر سے آتی آوازیں اس کے درد میں اضافہ کر رہی تھیں۔ آغا کو دیکھا، پہلے سے زیادہ خوبصورت۔ چھٹیوں کے باعث سنی اپنے والدین کے پاس چلا گیا، اور آغا کو اب آپ کی ضرورت نہیں رہی، باس نے کہا تھا، اور اس وقت بھی اسے دکھ ہوا تھا، اور اب تو یقین بھی ہو گیا تھا کہ واقعی اسے اس کی ضرورت نہیں رہی۔ اپنے حلقے میں کس قدر خوش اور مگن نظر آ رہا تھا۔ دروازے تک آتے آتے وہ بری طرح بکھر گئی، پھر جلدی سے باہر نکل کر آئی اور ستون کی آڑ میں رک کر اپنی آنکھیں صاف کرنے لگی، لیکن دھند چھٹنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ تب وہ ایسے ہی دھندلائی آنکھوں سے چل پڑی، گیٹ سے نکل کر گاڑیوں کے درمیان سے راستہ تلاش کرتی ہوئی سڑک تک آئی تو قدموں کی رفتار تیز کر دی۔ ایک طویل مدت بعد یوں لگا جیسے سب اس کے تعاقب میں چلے آ رہے ہوں۔ وہ سچ مچ بھاگنے لگی، پاؤں لڑکھڑا گیا اور سنبھلتے سنبھلتے بھی وہ گر گئی۔ پکی سڑک تھی، ہتھیلیاں چھل گئیں اور گھٹنوں میں الگ چوٹ آئی۔ اٹھنے کی کوشش کی لیکن کامیابی نہیں ہوئی۔ انتہائی بے بسی کے عالم میں ادھر ادھر دیکھا، کسی کو مدد کے لیے پکارا، تبھی گاڑی قریب آن رکی۔ بیچ سڑک پر بیٹھی وہ اپنی حالت پر کڑتی ہوئی جلدی سے دوپٹہ ٹھیک کرنے لگی کہ وہ گاڑی سے اتر کر اس کے قریب پنجوں پر بیٹھتے ہوئے بولا، دیکھ لیا مجھ سے بھاگنے کا نتیجہ؟ اس نے چونک کر سر اونچا کیا اور اسے دیکھ کر جانے کی اس سہم سی گئی۔ اب کیوں ڈرتی ہو؟ اب تو میں خوفناک بھی نہیں ہوں۔ وہ پتہ نہیں کیا کہنا چاہتا تھا۔ وہ ہونٹ بھینچ کر اٹھنے کی کوشش کرنے لگی، تب اس سے پہلے وہ کھڑا ہوا اور اس کی کلائی تھام کر اسے اٹھا دیا۔ پھر گاڑی کا دروازہ کھول کر بولا، مجھے پتہ ہے تم میرے بغیر چل سکتی ہو، لیکن میں تمہارے بغیر نہیں چل سکتا۔ وہ اسے بازو سے تھام کر گاڑی میں دھکیلتا ہوا اتنے آرام سے کہہ گیا کہ وہ ششدر سی دیکھے گئی، جو اس کی طرف کا دروازہ بند کر کے اب سامنے سے چکر کاٹ کے ڈرائیونگ سیٹ کی طرف آ رہا تھا۔ پھر اس کے برابر بیٹھا تو ایک نظر اس پر ڈال کر پوچھنے لگا، اس طرح کیوں چلی آئیں مجھ سے ملے بغیر؟ آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ قدرے روٹھے لہجے میں کہہ کر رخ موڑ گئی۔ بے وقوف لڑکی، اگر فرق نہیں پڑتا تھا تو تمہارے پیچھے کیوں بھاگا چلا آیا؟ ادھر دیکھو میری طرف۔ وہ اس طرح بات کر رہا تھا جیسے ہمیشہ سے اس کے ساتھ اتنا ہی بے تکلف رہا ہو۔ وہ اسی طرح بیٹھی رہی، دل کا عجیب عالم تھا اور سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ سنو، کیا تم مجھ سے خفا ہو؟ قدرے توقف سے اس نے اس انداز میں پوچھا جیسے اگر وہ ہاں کہہ دے گی تو اسے بہت دکھ ہوگا، اور اب وہ اسے دکھ نہیں دے سکتی تھی۔ اس کی طرف دیکھ کر بولی، نہیں، میں کبھی آپ سے خفا نہیں ہو سکتی۔ وہ کچھ دیر تک اس کے چہرے پر نظریں جمائے بیٹھا رہا، پھر دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام کر پہلے
ایک نظر آسمان پر ڈالی، پھر اسے دیکھ کر دل نشیں مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تھینک یو گاڈ اینڈ تھینک یو رابعہ۔ اس کے ساتھ ہی اس نے گاڑی اس کے گھر جانے والے راستے پر ڈال دی۔ آپ مہمانوں کو چھوڑ کر آ گئے اور یہ اچھی بات نہیں ہے، اور جو تم مجھے چھوڑ کر جا رہی تھی یہ اچھی بات ہے؟ وہ مدھم مسکراہٹ ہونٹوں میں دبا کر بولا تو سر جھکا کر رہ گئی اور قدرے توقف کے بعد کہنے لگی، پتہ ہے اس وقت تم نے مجھے کتنا مایوس کیا ہے۔ میں اس شدت سے تمہارا انتظار کر رہا تھا، تمہاری راہوں میں پھول بچھانا چاہتا تھا، اور تم ایسے ہی آفس سے تھکی ہاری اٹھ کر چلی آئیں۔ ذرا حلیہ دیکھو اپنا۔ اس حلیے میں تمہیں اپنے مہمان خاص کے طور پر متعارف کراتا تو سوچو لوگ کیسی کیسی شکلیں بناتے اور کیسی کیسی نظروں سے دیکھتے۔ تو آپ کو ایک منٹ، وہ جانے کیا کہنے جا رہی تھی کہ وہ فوراً ٹوک کر بولا، کوئی بات کہنے سے پہلے اس وقت کو یاد کر لو جب لوگ میرا تمسخر اڑاتے اور مجھے مختلف ناموں سے پکارتے ہوئے گزر رہے تھے۔ اس وقت بتاؤ تم کیوں روئی تھی؟ جی؟ وہ قدرے الجھ کر دیکھنے لگی تو وہ ایک نظر اس پر ڈال کر بولا، میں بتاتا ہوں، تمہیں میرے دکھ نے رلایا تھا، تم سے میری اذیت برداشت نہیں ہوئی تھی، اور اسی وقت میں نے جان لیا تھا کہ میرے دکھ کو سینے سے لگا کر تم بہت زیادہ عرصہ مجھ سے منہ نہیں موڑ سکتی، تمہیں لوٹ کر میرے پاس آنا ہے، اور اس سے پہلے کہ تم آتی میں سرجری کے لیے باہر چلا گیا، صرف تمہاری خاطر کہ اپنے ساتھ ساتھ میں تمہیں اذیت میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ لوگ میرا مذاق اڑاتے اور روتی تم، اور رابعہ میں ہمیشہ تو تمہاری آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ قدرے توقف کے بعد کہنے لگا، بہرحال جیسے تم نے میرے دکھ کو محسوس کیا تو ابھی لوگوں کے رویے سے تمہیں جو دکھ ہوتا وہ مجھے مار ڈالتا۔ نہیں رابعہ، میں ہرگز کسی کو تمہاری طرف ایسی نظر نہیں ڈالنے دوں گا جس میں تمہارے لیے تحقیر کا ہلکا سا بھی شائبہ ہو۔ البتہ رشک و حسد پر میں پہرے نہیں بٹھا سکتا، سمجھی تم؟ اور وہ سب سمجھ گئی تھی، یہ بھی کہ اس نے کس حیثیت سے اسے بلایا تھا، اور اس لحاظ سے تو واقعی اس کا حلیہ ٹھیک نہیں تھا۔ اور سنو، وہ اس کے گھر کے سامنے گاڑی روک کر بولا، ابھی تمہیں میرے ساتھ دوبارہ چلنا ہے؟ اس وقت اس نے قدرے گھبرا کر پر اسراریت سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، کیونکہ میں سب کو بہت تجسس اور انتظار میں چھوڑ آیا ہوں۔ جاؤ جلدی سے لباس بدل کر اور تر و تازہ ہو کر آؤ۔ نہیں، اماں اجازت نہیں دیں گی، چلو ان سے میں بات کرتا ہوں۔ وہ بڑے آرام سے کہتے ہوئے اترنے لگا تو وہ کچھ سہم کر بے اختیار اس کا بازو تھام گئی۔ نہیں آغا، میں نے بھی گھر میں آپ کا ذکر نہیں کیا۔ کوئی بات نہیں، میں اپنا تعارف خود کروا دوں گا۔ وہ اس کی سہمی ہوئی آنکھوں میں دیکھ کر دلکشی سے مسکرایا، پھر اپنا بازو چھڑا کر نیچے اتر گیا اور اس کے اترنے کا انتظار کیے بغیر دروازے کی طرف بڑھا، پھر ہلکی سی دستک کے بعد اندر داخل ہو گیا، بالکل اسی طرح جیسے اس کے دل میں داخل ہوا تھا، اور جس طرح وہ اسے دل سے نہیں نکال سکی۔ اس کے اعتماد اور یقین پر وہ ذرا سا مسکرائی، پھر اس کے پیچھے آتے ہوئے احساس تشکر میں گھر کر زیر لب بڑبڑائی تھی، تھینک یو گاڈ۔